सामईन कराम, आप सुन रही हैं मलिक सफदर हयात की तफ्तीशी दास्तानों के सिलसिले में एक दिलचस्प दास्तान जिसका नाम है 3/1। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। पिछले दिनों जनूबी पंजाब के एक इलाके में हौलनाक इज्तमाही कत्ल की वारदात पेश आई जब एक ही खानदान के तमाम अफराद को सोते में मौत के घाट उतार दिया गया। प्रेस और मीडिया ने उस वाकया की भरपूर कवरेज की और जितने मुंह उतनी बातें के मुस्ताक तहकीकी जगहदरियों ने इस वारदात के बारे में भी अपनी अपनी अकल के मुताबिक कयास आराइयां की। बाद अज़ां इस वाकया के पस मंज़र के हवाले से जो शवाहिद और हकाइक सामने आए वो आप सबके इल्म में हैं। दुनिया के किसी भी मसले और तनाज़े की जड़ खोदें, वहाँ जन, ज़र और ज़मीन में से कोई एक या एक से ज़्यादा बैठे नज़र आते हैं। हमारे ज़माने में प्रेस और मीडिया इतना ताकतवर नहीं था, बल्कि मीडिया का तो दूर दूर तक नामो निशान सुनने और देखने में नहीं आता था, और प्रेस में भी वही खबरें अपनी जगह बना पाती थीं जिनके पीछे कोई बड़ा इशू मौजूद होता था। आज वाली आसानी और सहूलत हमें मयस्सर नहीं थी। आप भी सोच रहे होंगे कि कहानी शुरू करने के बजाय मैंने कोई और ही किस्सा छेड़ दिया। ऐसी बात नहीं। दरअसल इस तमहीद का मकसद जन, जर और ज़मीन की हलाकत खेजियों को उजागर करना था, और कोई भी कहानी या दास्तान उनके जिक्र से खाली नहीं। अब मैं असल वाकया की तरफ आता हूँ। एक रोज़ मैं थाने में बैठा रोज़मर्रा के अमूर निपटा रहा था कि मुझे बताया गया कि मौजा शमशीरपुर में दोहरे कत्ल की एक वारदात हो गई है। शमशीरपुर एक छोटा सा गांव था और मेरे थाने की हदूद में आता था। अगरचे वो थाने से 4 मील के फासले पर था, उन दिनों थानों की तादाद इतनी ज़्यादा नहीं हुआ करती थी जितनी आजकल है, और थानों के अंदर मौजूद नफरी का भी आजकल की नफरी से कोई मुकाबला नहीं था। अगर मुकाबला नागुज़ीर भी ठहरे तो यही कहना मुनासिब होगा कि ये मुकाबला हाथी और चूहे के माबैन है। मैंने इत्तला कुनिंदा को फौरन अपने पास बुलाया। उस शख्स का नाम बशीर लोहार था और वो मौजा शमशीरपुर का ही रहने वाला था। वो आम सी शक्ल सूरत और मुतनासिब बदन का मालिक था। उसने छोटी सी दाढ़ी रखी हुई थी, उम्र यही कोई 45 के करीब होगी। मैंने बशीर लोहार से सवाल किया, हाँ भाई, कौन कौन कत्ल हुआ है? वो दोनों सगे भाई थे थानेदार साहब। वो दुखी लहजे में बोला, बड़े का नाम फयाज और छोटे का रियाज था, दोनों गबरू थे जी। तुम्हारा उनसे क्या रिश्ता है? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। उसके अंदाज से मुझे इतना अंदाजा तो हो गया था कि वो मकतूलीन का बाप नहीं हो सकता था। हाँ, अलबत्ता चाचा, मामा, ताया वगैरह में से कोई हो सकता था। बशीर लोहार के जवाब ने मेरे आखिरुल जिक्र अंदाजे की भी नफी कर दी। उसने दिल गिरफ्ता अंदाज में बताया, मेरी उनसे कोई रिश्तेदारी नहीं थी जनाब, बस आप ये समझ लें कि हम सब एक ही गांव से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं उनका पड़ोसी हूँ जी। पड़ोसी? मैंने कहा, क्या तुम अकेले ही ये इत्तला देने आए हो या मकतूलीन का कोई करीबी अजीज भी तुम्हारे साथ है? नहीं जी, मैं अकेला नहीं हूँ, दो बंदे बाहर बरामदे में बैठे हैं, उसने जवाब दिया। लेकिन हम में से कोई भी फयाज और फयाज का रिश्तेदार नहीं। वो बात यह है जनाब कि उनके घर में ऐसा कोई भी नहीं जो इस वाकया की रिपोर्ट करवाने आपके पास आता। वो तो दोनों कत्ल कर दिए गए। बाकी घर में उनकी एक माँ जाहिदा है या फिर छोटा भाई फरमान अली, जिसकी उम्र 3 साल के करीब है। ओह, क्या उनका बाप मौजूद नहीं? मैंने पूछा। नहीं जी, फतेह मोहम्मद का इंतकाल हो चुका है। ठीक है, मैं अभी तुम लोगों के साथ शमशीरपुर चलता हूँ। तुम बाहर जाकर बरामदे में बैठो और हाँ, ये बताओ कि तुम तीनों वहां से यहाँ कैसे पहुंचे हो? शमशीरपुर और मेरे थाने के बीच लगभग 4 मील की मुसाफत थी और जाहिर है वो पैदल तो नहीं आए होंगे। बशीर ने बताया, जी हम तांगे में आए हैं। मैंने पूछा, क्या उस तांगे में मजीद 2 अफराद के बैठने की गुंजाइश है? उसने बोला, जी हाँ जी, बहुत आसानी से गुंजाइश निकल आएगी। मैंने बशीर को बाहर बरामदे में बैठने को कहा और कांस्टेबल मुराद अली को अपने पास बुला लिया। वो मेरे कमरे में आया तो मैं उसे रवानगी से मुतल्लिक मुख्तलिफ हिदायत देने लगा। थोड़ी देर के बाद हम सब सदीक कोचवान के तांगे में बैठे मौजा शमशीरपुर की जानिब रवां दवां थे। इस सफ़र के दौरान में मेरी असगर, सदीक और बशीर से इस वारदात के हवाले से बातचीत भी जारी रही और काफ़ी मुफीद बातें भी मैं जानने में कामयाब रहा।
कुछ ही देर में हम अपने मतलूबा गांव पहुंच गए। जैसा कि मैंने पहले बताया है कि शमशीरपुर एक छोटा सा गांव था। उस गांव में बमुश्किल 80-90 घर आबाद होंगे। मेरा थाना हाफजाबाद पिंडी भटिया रोड पर वाक़या था और वहां से एक कच्चा रास्ता शमशीरपुर की तरफ जाता था। ये कच्चा रास्ता शमशीरपुर के अंदर से गुजरकर जनूब में चक मीरा नामी एक गांव तक चला जाता था। उस रास्ते की खूबसूरती ये थी कि उसकी दोनों जानिब सरसब्ज लहलहाते खेतों का सिलसिला ताहद्दे निगाह फैला दिखाई देता था, और रास्ते के एक पहलू में किसी छोटी नहर के साइज का एक खाला भी बहता था, जिसे मुकामी देहाती जबान में सवा कहा जाता था। ये सवा अपने दाएं बाएं के खेतों को सैराब करता था या फिर मौसम गर्मा की तपती सुलगती दोपहरों में गांव के नौजवान और जवान उसमें नहाते थे। हम गांव में दाखिल हुए और सीधे उस मुकाम तक पहुंच गए जहां दोहरे कत्ल की ये वारदात हुई थी। वो दरअसल मवेशियों वाला एक बाड़ा था जो मकतूलीन के घर के पिछवाड़े में वाक़या था। हम यके बाद दीगरे तांगे से नीचे उतरे। फिर मैं बशीर लोहार की रहनुमाई में मज़कूरा बाड़े के अंदर दाखिल हो गया। जब हम तांगे को छोड़ रहे थे तो मैंने बाड़े के दरवाजे पर दर्जन भर अफराद का झमगट्टा देख लिया था। हम पर निगाह पड़ते ही वो दाएं बाएं छट गए, लिहाजा हमें उनसे कुछ भी ना कहना पड़ा। पुलिस की वर्दी अपनी ही एक जबान होती है। बाड़े के सहन में पहलू ब पहलू दो चारपाइयां बिछी थीं और उन दोनों चारपाइयों पर दो लाशें ढकी नजर आ रही थीं। मेरे हुक्म पर कांस्टेबल मुराद अली ने लाशों के ऊपर से चादरें हटाकर उन्हें काबिले मुशाहिदा और काबिले मुआयना बना दिया। बशीर लोहार ने कुछ गलत नहीं कहा था। फयाज और रियाज नामी वो दोनों भाई गबरू थे। फयाज की उम्र मेरे अंदाजे के मुताबिक 22 और जबकि रियाज की लगभग 19 थी। फयाज रियाज से 3 साल बड़ा था। दोनों की लाशें खून से लथपथ थीं। जिस्म के ऊपरी हिस्सों खसूसन सर, चेहरा, गर्दन, सीना और दीगर अज़ा को कुल्हाड़ी के मुतअद्दिद वार करके जख्मों से चूर किया गया था। सबसे ज्यादा खतरनाक कट खोपड़ी और गर्दन पर नजर आ रहे थे, जो यकीनन उनकी मौत का सबब भी थे। मौसम की खुनकी ने खारिज शुदा खून के जमने में अच्छी खासी मदद की थी। वो माह अक्टूबर के इब्तदाई अय्याम थे। मुझे ये देखकर हैरत हुई कि वो दोनों मकतूल भाई बगैर कुछ ओढ़े सोए हुए थे। मैंने थोड़ी देर पहले उनके ऊपर से जो चादरें हटवाई थी वो उनका ओढ़ना नहीं था। मैंने ये मालूम कर लिया था कि लाशों की दरियाफ्त के बाद ढांपने के लिए उन पर वो चादरें डाली गई थीं। या तो कातिल उनके ओढ़ने के कपड़े साथ ले गया था या फिर उन्होंने कोई कपड़ा ओढ़ने की जरूरत ही महसूस नहीं की थी। हर दो सूरत में सूरत हाल बड़ी पुरस्रार, हैरत अंगेज, गंभीर और खासी उलझी हुई थी। इससे भी ज्यादा तशवीशनाक और काबिल गौर बात यह थी कि दोनों भाइयों की जानिब से किसी मुजाहमत के आसार नजर नहीं आए थे। जब किसी शख्स पर कुल्हाड़ी के वार किए जाते हैं तो चाहे वो सोया हुआ ही क्यों ना हो, कुछ ना कुछ तो मुजाहमत जरूर करता है। फिर ये दो अफराद के कत्ल का मामला था, इसमें तो मुजाहमत की कोशिश वाज़ेह तौर पर दिखाई देनी चाहिए थी। ऐसे महसूस होता था कि वो दोनों रजाकाराना तौर पर कत्ल हुए थे। वो दोनों बड़ी शराफत से आंखें बंद किए लेटे रहे। कातिल आया, तेज धार कुल्हाड़ी के पै दर पै वार करके उन्हें मौत के घाट उतारा और वापस चला गया। उन्होंने इस यलगार के खिलाफ उफ तक न की। हत्ता कि उनकी लाशों ने भी बड़े सब्र और बर्दाश्त का मुजाहरा किया। दर्जनों मोहलिक वार खाकर भी वो टस से मस न हुई, जबकि फितरी रद्दअमल इस बात का मुतकाजी था कि हर वार पर उनके बदन तड़पते और भड़कते। और इस दौरे कत्ल की वारदात में सोचने और समझने के लिए बहुत कुछ था, और इन लम्हात में मेरा जहन बड़ी तेजी से काम कर रहा था। ये सूरत हाल मुझे हजम नहीं हो रही थी। मुझे यकीन था कि दाल में कुछ काला जरूर है, बल्कि इम्कान इसी बात का था कि पूरी दाल ही काली है। मैंने तफसीली मुआयने के बाद दोनों लाशों को दोबारा चादरों से ढक दिया और उन्हें सरकारी हस्पताल पहुंचाने के इंतजामात में मसरूफ हो गया। फयाज और रियाज की लाशों का पोस्टमार्टम बहुत ज़रूरी था। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट मेरे खदशात की तस्कीन कर सकती थी। मुझे उम्मीद थी ये तस्कीन तस्दीक की हामिल होगी। इस काम से फारिग होने के बाद मैंने मज़कूरा बाड़े का तफसीली जायज़ा लिया। बाड़े का रकबा लगभग 8 मरले होगा। कराची में रहने वाले इसे 200 गज का प्लॉट तस्वुर कर लें। वहां पर दो कमरे थे, एक बड़ा और एक छोटा। बड़े कमरे में कोई काबिल जिक्र शय मौजूद नहीं थी। छोटे कमरे के अंदर मवेशियों का खाया जाने वाला भूसा वगैरह भरा हुआ था और कुछ खेती बाड़ी का सामान वगैरह भी रखा नजर आया। दोनों कमरे के टेक्निकल मुआयने के बाद मैं कुशादा सहन में आया, जिसकी एक दीवार के साथ 4 मवेशी मौजूद थे।
उनमें 2 बैल और 2 भैंसें थीं। एक भैंस काली और दूसरी भूरी थी। सहन के दूसरे कोने में 2 बकरियां और एक बकरा भी बंधा हुआ नजर आया। इस बाड़े में दाखले के 2 दरवाजे थे, जिनमें से एक बड़ा और दूसरा छोटा। मकतूलीन का घर गली के आखिरी किनारे पर था, यानी ये एक कॉर्नर का मकान था, जिसे 2 गलियों का साथ मयस्सर था। बाड़ा घर के पिछवाड़े था, जिसका एक दरवाजा अकबी गली में और दूसरा पहलू वाली गली में खुलता था। सहन में 2-3 घने सायादार दरख्त भी इस्तादा थे। मैंने जाए वकुआ का नक्शा तैयार किया और मौके की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद वहां मौजूद लोगों से पूछताछ करने लगा। कांस्टेबल मुराद अली को मैंने लाशों के साथ सरकारी अस्पताल भिजवा दिया था, और अब जो भी करना था मुझे ही करना था। मैंने 2-3 अफराद को टटोल कर देखा, लेकिन उनकी ज़बानों से काम की कोई बात मालूम ना हुई। उसके बाद मैं बशीर लोहार की तरफ मुतवज्जा हुआ। ये शख्स मकतूलीन का पड़ोसी था और उस वाक़े की इत्तला लेकर मेरे पास थाने भी पहुंचा था। मैंने उससे पूछा, बशीर, तुम्हारे ख्याल में इस वारदात का जिम्मेदार कौन हो सकता है? जनाब, मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। तुम उनके पड़ोसी हो, तुम्हें इतना बेखबर तो नहीं होना चाहिए। आप गलत नहीं कह रहे थानेदार साहब, मैं उनका पड़ोसी हूँ और उनके हालात के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ, लेकिन कत्ल की इस वारदात के हवाले से मुझे कुछ पता नहीं। आप यकीन करें मेरी बात का। ठीक है, मैंने फिलहाल तुम्हारी बात का यकीन कर लिया। अब ये बताओ, इस वारदात का सबसे पहला शाहिद कौन था? मंजूर मोची, उसने मजबूत लहजे में जवाब दिया। मंजूर बाजार वाली गली से गुजर रहा था कि के खुले हुए दरवाजे में से उसकी नज़र अंदर सहन में चली गई, जहां बिछी चारपाइयों पर ये दोनों भाई खून में लथपथ पड़े थे। मेरी दुकान घर के अंदर ही है, सामने वाले हिस्से में, और सारा गांव जानता है कि मैं सुबह सवेरे अपनी दुकान पर बैठकर काम शुरू कर देता हूँ। मेरा और मकतूलीन का घर एक दूसरे से जुड़ा है, और मेरी दुकान के दरवाजे और उनके घर के दरवाजे में चंद फुट का फासला है। उनके घर में दाखिल होने वाला हर शख्स मेरी नज़र में रहता है। मंजूर मोची ने बाड़े वाला खूनी मंजर देखकर मकतूलीन के घर की तरफ दौड़ लगाई थी, और इससे पहले कि वो घर का दरवाज़ा खटखटाता, मेरी उस पर निगाह पड़ गई। मैंने उसे परेशानी में देखा, और ये सब मुझे बड़ा अजीब लगा, और मैंने बेसाख्ता उसे आवाज़ दी, ओए मंजूरे, खैरियत तो है? उसने मेरी तरफ देखा, फिर तेजी से मेरी दुकान में दाखिल होकर बोला, खैरियत नहीं है बशीरे। क्या हुआ? कुछ मुंह से तो बोल। पीछे बाड़े में 2 लाशें पड़ी हैं, वो सहमे हुए लहजे में बताने लगा। मेरा ख्याल है फयाज और रियाज को किसी ने कत्ल कर दिया है। ओह, मैंने मुतासिफाना अंदाज में कहा, तुम इसी वाक़े की इत्तला देने इधर आए हो? हाँ, उसने असबाती जुम्बिश दी। मैं उनकी माँ को बताना चाहता था कि तुमने आवाज़ दे दी। मैं भी दुकान से फौरन बाहर आया। मैंने बाड़े में जाकर उसकी फराहम करदा इत्तला की तस्दीक अपनी आंखों से की। थानेदार साहब, इस दोहरे कत्ल का लर्जा खेज मंजर देखकर मैं वापस आया तो मंजूरा दरवाजे पर खड़ा जाहिदा को इस वाक़या के बारे में बता रहा था। उसके बाद तो फिर गोया एक कोहराम मच गया। इस मंजर ने जाहिदा को बेकाबू कर दिया और वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। जनाब, बस फिर तो पूरे शमशेरपुर में ये खबर फैल गई। फौरी तौर पर यह फैसला किया गया कि सबसे पहले थाने में इत्तला देनी चाहिए। चुनाचे मैंने सद्दीक कोचवान को तैयार किया और हम असगर के साथ आपके पास पहुंच गए। ये है कुल कहानी जनाब। मैंने पूछा, क्या मंजूर मोची इन लोगों में शामिल है जो यहाँ मौजूद हैं? नहीं जनाब, वो इस वक्त कहीं नजर नहीं आ रहा। वो होगा तो गांव के अंदर ही ना। जी हाँ, उसने कहाँ जाना है? उसने जवाब दिया। ठीक है, मैं मकतूलीन की वालदा के पास जा रहा हूँ, तुम मंजूर मोची को ढूंढकर मेरे पास ले आओ। बहुत बेहतर जनाब। मैंने पूछा, तुम्हारे घर में कोई फालतू ताला पड़ा है? जी, ताला मिल जाएगा, उसने जवाब दिया। फिर मैंने कहा, जाओ भाग कर जल्दी से पहले वो ताला ले आओ, चाबी भी साथ ले आना। अभी गया और अभी आया सरकार। इस बाड़े में जैसा कि मैंने पहले बताया है, 2 दरवाजे थे। एक वो बड़ा दरवाज़ा जिसमें से हम अंदर दाखिल हुए थे, और दूसरा छोटा दरवाज़ा जो बाड़े की अकबी दीवार में था। ये छोटा दरवाज़ा अंदरूनी जानिब से बंद था और इस पर ताला भी लगा हुआ था। बशीर लोहार से जो ताला मैंने मंगवाया था उसे मैंने बड़े दरवाजे पर लगाना चाहता था, ताकि जाए वकुआ को महफूज किया जा सके। मुमकिन था कि मुझे बाकायदा इधर से खुरा उठवाना पड़ता। थोड़ी ही देर के बाद बशीर लोहार ताला और चाबी लेकर आ गया। मैंने बाड़े का बड़ा दरवाज़ा बाहर से बंद किया और उसकी कुंडी लगाकर ताला लगा दिया, और खुद जाहिदा परवीन से मिलने उसके घर की तरफ चल पड़ा।
मैंने वक्ती तौर पर बाड़े के लोगों की आमदोशद से महफूज रखने के लिए बशीर का ताला लगा दिया था, लेकिन बाद अज़ां पहली फुर्सत में मुझे वहां सरकारी ताला डालना था। ये सारी कार्रवाई जाहिदा से मुलाकात के बाद ही मुमकिन थी। मैं नहीं जानता था कि इस मुलाकात का क्या नतीजा बरामद होगा। ऐन मुमकिन था कि इस मुलाकात से कुछ ऐसे इशारे मिल जाएं कि किसी खोजी की ज़रूरत ही महसूस ना हो। दोनों लाशों की हालत चीख चीख कर इस बात का ऐलान कर रही थी कि ये वारदात एक संगीन इंतकामी कार्रवाई का नतीजा है। कातिल जो कोई भी था, वो इन दोनों भाइयों के लिए अपने दिलो दिमाग में नफरत का एक बड़ा जखीरा रखता था। इसी तनाजुर में यह मुमकिन नहीं था कि जाहिदा अपने बेटों के किसी ऐसे दुश्मन से वाकिफ ना हो जो इस हद तक चला गया था। जाहिदा परवीन को देखकर मुझे एक झटका लगा। मैंने तो सोचा था कि वो 45-50 के पेटे में होगी, लेकिन वो किसी भी तौर पर 30 से ज्यादा की नजर नहीं आती थी। मैंने अपनी हैरत को फिलहाल जाहिर नहीं होने दिया और गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा, जाहिदा, मुझे इस होलनाक वाकया का गहरा दुख है और मैं तुम्हारे रंज में बराबर का शरीक हूँ। तुम फिक्र ना करो, मैं बहुत जल्द तुम्हारे बेटों के कातिल को ढूंढ निकालूंगा। जाहिदा का 3 साला बच्चा फरमान अली उन औरतों ने संभाल रखा था जो ताजियत के लिए घर में मौजूद थी, मगर इस कमरे में नहीं थी जहां हम ये गुफ्तगू कर रहे थे। वहां हम दोनों अकेले थे। मैंने कहा, मुझे तुम्हारे ताउन की जरूरत होगी। बताएं जी, मैं आपसे क्या ताउन करूं? मुझे उसकी आंखों में एक अनजानी सी सर्द मोहरी महसूस हुई। उसके 2 जवान बेटों को कत्ल कर दिया गया था। इस मौके पर एक माँ का जो फितरी रद्द अमल होना चाहिए था, वो मुझे जाहिदा के अंदाज और तासुरात में कहीं दिखाई नहीं दिया। वो रो रही थी, परेशानी और दुख का इजहार भी कर रही थी, रंजीदा और दुखी नजर आने की कोशिश भी कर रही थी, लेकिन उसकी आंखों में मौत का दिया हुआ दाग कहीं दिखाई नहीं दिया। तुम्हारे ताउन के बगैर मेरे लिए एक कदम भी उठाना मुमकिन नहीं। तुम मुझे बताओ कि उन दोनों भाइयों को किसने कत्ल किया है। अगर मुझे कातिल का पता होता तो मैं जाकर उसे गर्दन से ना पकड़ लेती, वो बिगड़े हुए लहजे में बोली। मैंने कहा, दरअसल मैं ये जानना चाहता हूँ कि इन दोनों भाइयों की किस किस से दुश्मनी थी। मेरा सवाल सुनकर जाहिदा के चेहरे पर ऐसे तासुरात नमूदार हुए जैसे वो मुझे कोई वाज़ह जवाब देना चाहती हो, लेकिन अगले ही लम्हे उसने इरादा बदल दिया और बिखरे हुए लहजे में बोली, वो दोनों तो बहुत ही नेक और शरीफ थे, कोई उनसे दुश्मनी क्यों करेगा? मगर फिर वो खामोश हो गई। मैंने उसे कहा, जाहिदा बीबी, उन्हें जिस बेदर्दी से मौत के घाट उतारा गया है, ये काम कोई दोस्त नहीं कर सकता। साफ जाहिर है कि कातिल उन दोनों से शदीद नफरत करता था। इंसान के जहां 10 दोस्त होते हैं, वहां उन्हीं दोस्तों के अंदर या बाहर एक आध दुश्मन भी मौजूद होता है। और ये जो तुम बोलते बोलते अचानक रुक गई हो, इससे जाहिर होता है कि तुम इस वारदात के हवाले से कोई ऐसी बात जरूर जानती हो। वो कहने लगी, आप मेरी किसी बात का गलत मतलब ना निकालें। क्या हुआ जो मैं उनकी सगी माँ नहीं हूँ? जाहिदा परवीन के आखिरी जुमले ने मेरे जहन में उभरने वाले बहुत से सवालात का मुंह बंद कर दिया। जाहिदा, मैं तो तुम्हें देखते ही समझ गया था कि तुम एक खूबसूरत और जवान जो औरत जो हो। मेरे अंदाजे के मुताबिक तुम ज्यादा से ज्यादा 30 साल की होगी। वो जल्दी से बोली, नहीं जी, मैं इस वक्त 28 साल की हूँ और मैं फयाज और रियाज की सुतेली माँ हूँ। फतेह मोहम्मद ने 5 साल पहले मुझसे शादी की थी, लेकिन अफसोस के पिछले साल वो मेरा साथ छोड़ गया। हम दोनों की एक निशानी फरमान अली है। जब भी जाहिदा की सोगवारी में वो तड़प नजर नहीं आती थी। जाहिदा 28 साल की एक भरपूर और जवान औरत थी। उसकी खूबसूरती में कोई कलाम नहीं था। वो भरे भरे बदन की मालिक एक पुरकशिश औरत थी। फतेह मोहम्मद ने अगर बुढ़ापे में उससे शादी की थी और एक बच्चे का बाप भी बन गया था, तो इसका सबब जाहिदा के हुस्न और जोबन की शक्ल में नजर आता था। लेकिन यह समझ नहीं आई कि जाहिदा को बूढ़े फतेह मोहम्मद में क्या दिखाई दिया था। मैंने जाहिदा से कहा, फयाज और रियाज तुम्हारे सगे बेटे थे या सुतेले, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं महसूस कर रहा हूँ कि उनकी अलमनाक मौत ने तुम्हें तोड़ कर रख दिया है। मैं तुम्हारे दुख और तकलीफ को समझ सकता हूँ जाहिदा। आपका बहुत शुक्रिया थानेदार साहब। मैं चूंकि तुम्हारे दुख और दर्द को समझता हूँ, इसीलिए चाहता हूँ कि फयाज और रियाज के कातिल को करार वाकई सजा मिले। और अगर तुम मुझे बता दो कि तुम्हारे जहन में क्या है तो। नहीं जी, वो कोई खास बात नहीं थी। बात खास थी या आम, तुम इस फिक्र में ना पड़ो। बाज़ औक़ात एक मामूली और गैर अहम बात भी नतीजा खेज साबित होती है। तुम मुझसे कुछ मत छुपाओ। थानेदार जी, वो दरअसल मेरा ध्यान सफदर की तरफ जा रहा था। सफदर? ये सफदर कौन है?
सफदर जी इसी गांव में रहता है, उसने बताया। फजूल और आवारा गर्द इंसान है। मुझे तो वो एक आंख नहीं भाता। ठीक है, मैंने कुरेदने वाले अंदाज में कहा, लेकिन फयाज और रियाज के कत्ल के सिलसिले में तुम्हारा ध्यान सफदर की तरफ क्यों गया? मुझे महसूस हो रहा था कि जाहिदा की जबान से कोई ऐसा इंकशाफ होने वाला है जो मुझे दोनों भाइयों के कातिल तक पहुंचाने का जरिया बन जाएगा। चंद लम्हात तक खामोश रहने के बाद उसने जवाब दिया, वो जी, पिछले दिनों सफदर का उन दोनों भाइयों से अच्छा खासा झगड़ा हुआ था। झगड़ा? और उस झगड़े की वजह क्या थी? मेरा ख्याल है जी, मैं आपको खोल कर बताती हूँ, वो संजीदगी से बोली। हाँ हाँ, मैं भी तो यही चाहता हूँ। जब तक तुम खुलकर बात नहीं करोगी, बात बन नहीं सकेगी। थानेदार जी, दरअसल सफदर अपनी बूढ़ी माँ और जवान बहन के साथ रहता है। उसके बाप का इंतकाल हो चुका है। वो कोई बाकायदा काम धंधा नहीं करता। थोड़ी बहुत बदमाशी और गुंडागर्दी या कहीं छोटा मोटा काम मिल गया तो कर लिया। उसकी बूढ़ी माँ करीमा बीबी को पूरी तरह दिखाई भी नहीं देता। वो किसी की मदद के बगैर घर से बाहर कदम नहीं निकाल सकती। सफदर की बहन नाजो ही बूढ़ी माँ का ख्याल रखती है। और ये दो सफदर के खानगी हालात हैं। मैंने कता कलामी की। तुमने अभी तक ये नहीं बताया कि मकतूलीन का किस बात पर सफदर से झगड़ा हुआ था। मैं उसी तरफ आ रही हूँ थानेदार जी। दरअसल सफदर के खानगी हालात का जायजा लिए बगैर आप झगड़े की वजह को अच्छी तरह समझ नहीं सकेंगे। मैंने अभी सफदर की छोटी बहन नाजो का जिक्र किया है ना, वही सारे झगड़े की बुनियाद है। उसकी उम्र बमुश्किल 18 साल होगी, लेकिन अल्लाह ने शक्ल सूरत अच्छी दी है, बल्कि बहुत अच्छी दी है। और उसी शक्ल सूरत ने रियाज का दिमाग खराब कर दिया था। वो नाजो पर मर मिटा था। उसके बाद जो होता है वो आप भी जानते हैं। रियाज और नाजो ने छुप छुप कर मिलना शुरू कर दिया, कभी खेतों में, कभी रात की तारीकी में ट्यूबवेल के पीछे, और कभी जखीरे के अंदर। जखीरे से उसकी मुराद घने दरख्तों का वो झुंड था जो शमशीरपुर के सरसब्ज खेतों से जुड़ा हुआ था। आप समझदार हैं, ये बात समझ सकते हैं कि चोरी छुपे की इन मुलाकातों का नतीजा क्या निकल सकता है। नाजो और रियाज के दरमियान जो कुछ चल रहा था वो ज्यादा अरसे तक छुपा ना रह सका। उनके ताल्लुकात की खबरें उड़कर सफदर तक भी पहुंची, और उस गुंडे का दिमाग खराब हो गया। एक रोज उसने रियाज को घेर लिया और बगैर कोई सवाल किए उसे मारना शुरू कर दिया। और किसी को पता हो या ना हो, लेकिन रियाज अच्छी तरह जानता था कि सफदर उससे किस बात पर झगड़ रहा है। इससे पहले कि बात बढ़ती, लोगों ने बीच में पड़कर उन्हें झगड़ने से रोक दिया। उस झगड़े की खबर घर तक भी पहुंची थी। मुझे और फयाज को इस मामले की सुनगुन तो थी, लेकिन ये अंदाजा नहीं था कि नौबत मार पीट तक जा पहुंचेगी। जब हमें उनके ताल्लुकात का पता चला तो हमने रियाज को जमाने की ऊंच नीच समझाने की कोशिश की, और उसने वादा भी किया कि आइंदा वो नाजू से नहीं मिलेगा। हम मुतमईन हो गए, लेकिन रियाज ने अपने वादे का पास नहीं रखा और चोरी छुपे नाजू से मिलने का सिलसिला जारी रखा। चंद रोज के बाद रियाज और फयाज खेतों की तरफ जा रहे थे कि सफदर अचानक उनके सामने आ गया। और उस वक्त सफदर के साथ लाखू भी था। लाखू कोई अच्छा आदमी नहीं। लोगों का ख्याल है वो मुख्तलिफ किस्म के जराइम में मुलविस रहता है, और सफदर से उसकी बड़ी गाढ़ी दोस्ती भी है। लाखू ने उस रोज रियाज से कहा, इसे आखिरी वार्निंग समझ लो। मैं अपने अल्फाज दोहराने का आदी नहीं। जो लोग मेरी बात को नहीं समझ पाते उन्हें मैं फिर अपने मखसूस तरीके से समझा देता हूँ, और ऐसा समझाता हूँ कि जिंदगी भर और जिंदगी के बाद भी वो मेरा नाम सुनकर थर थर कांपते हैं। सफदर की छोटी बहन नाजो से दूर रहो। लेकिन रियाज का तो अब उस लड़की से कोई वास्ता नहीं है, फयाज ने हैरत के अंदाज में कहा। हमने इसे समझा दिया है, शायद तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। गलत फहमी? लाखू एक झटके से रियाज की जानिब मुड़ा और जहरीले लहजे में बोला, ओए भोंडे आशिक की औलाद, क्या तुम पिछली जुमेरात को नाजो से नहीं मिले थे उधर खड़ी फसल में? बताओ अपने भाई को कि मुझे कोई गलत फहमी नहीं हुई। कोई जवाब देने के बजाय रियाज ने गर्दन झुका ली, जो कि इस बात का इकरार था कि लाखू के कहे के मुताबिक वो पिछली जुमेरात को नाजो से मिलने खेतों की तरफ गया था। फयाज ने कदरे सख्ती से कहा, तुम मेरे भाई के पीछे हाथ धोकर क्यों पड़ गए हो? जरा अपने दोस्त सफदर की बहन को भी तो समझाओ, वो क्यों रियाज से मिलने के लिए आती है? मेरा ख्याल है रियाज के साथ साथ हाथ धोकर तुम्हारे पीछे पड़ने की भी जरूरत है। लाखू ने कहा, तुम्हारी हिमायत ने ही इस लड़के का दिमाग खराब किया है। लाखू के लहजे में पोशीदा संगीन धमकी को उस वक्त फयाज समझ ना सका, और मामला रफा दफा करके वो रियाज को अपने साथ घर ले आया
और फिर चंद रोज के बाद ही ये वाकया पेश आ गया। जाहिदा, तुमने जो कहानी सुनाई है, इससे तो यही लगता है कि इन दोनों भाइयों की मौत में सफदर या लाखू का हाथ हो सकता है। मैं उन दोनों को अच्छी तरह चेक करूंगा। सफदर तो यहीं का रहने वाला है, क्या लाखू भी? नहीं जी, लाखू का ताल्लुक तो चियांवाली से है, जो हमारे गांव से 2 मील दूर मगरिब में वाक़या है। वो सफदर से मिलने यहाँ आता रहता था। तुम फिक्र ना करो जाहिदा, मैंने तसल्ली दी। इस वारदात में सफदर और लाखू मुलविस हैं या कोई और शख्स। मैं कातिल की तलाश में मगरिब, मशरिक और शुमाल, जनूब हर सिमत में जाऊंगा। बस तुम मेरे एक दो सवालात के जवाब मजीद दे दो, फिर मैं यहाँ से चला जाता हूँ। जी पूछें। इससे पहले कि मैं जाहिदा से कोई सवाल करता, कमरे के बाहर किसी बच्चे के रोने की आवाज़ उभरी। जाहिदा ने तड़प कर दरवाजे की सिमत देखा जो भिड़ा हुआ था। उसकी निगाह दरवाजे से पलटकर मेरी तरफ आई, फिर इज़्तिरारी लहजे में बोली, मेरा फरमान रो रहा है, उसके दूध का वक्त हो गया है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं 10-15 मिनट में उसे कुछ खिला पिला कर वापस आ जाती हूँ। मैंने उसे कमरे से बाहर जाने की इजाज़त दे दी। थोड़ी देर के बाद जाहिदा अपने बेटे फरमान अली को खिला पिला कर वापस मेरे पास आ गई। बाहर से अब फरमान की रोने की आवाज़ नहीं आ रही थी। मैंने जाहिदा से पूछा, जाहिदा, दिन चाहे कैसा भी क्यों ना हो, लेकिन रात में आजकल अच्छी खासी ठंड होती है और कुछ ओढ़े बगैर सोना दुश्वार होता है। ऐसे मौसम में वो दोनों भाई बाड़े में जाकर क्यों सोए थे, और वो भी खुले आसमान तले, और इस तरह कि उन्होंने कुछ ओढ़ने की ज़रूरत भी महसूस नहीं की थी। वो बोली, पहली बात तो ये कि वो कुछ भी ओढ़े बगैर नहीं सोते थे। उनकी चारपाइयों पर सिरहानों के अलावा खेस भी रखे होते थे। और जहां तक आपका दूसरा सवाल है, थानेदार जी, आजकल शमशीरपुर में ढोर डंगर की चोरी के बड़े वाकयात पेश आ रहे हैं। आपने देखा ही होगा, बाड़े में हमारे अच्छे खासे मवेशी बंधे हुए हैं। पिछले चंद रोज से रियाज और फयाज अपने माल डंगर की हिफाजत के लिए उधर ही सो रहे थे। बस इतनी सी बात है। वो तो ठीक है जायदा, लेकिन जाए वकुआ से खेस तो नहीं मिले। ये हैरत वाली बात नहीं कि कातिल जाते हुए उनके खेस भी अपने साथ ले गया है। बात तो वाकई अजीब है जनाब, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है कि उनकी चारपाइयों पर खेस रखे थे। दोनों खेस गायब कैसे हो गए, ये बात मुझे भी समझ नहीं आ रही जी। जाहिदा के मुताबिक उनमें से एक खेस चिट्टा सफेद था, जिसके दोनों सिरों पर सुर्ख बॉर्डर बना हुआ था, जबकि दूसरा खेस क्रीम कलर का था और उसका बॉर्डर हरे रंग का था। मैंने पूछा, जाहिदा, रात को सोने से पहले वो दोनों बाड़े के बड़े दरवाजे को अंदर से बंद तो कर लेते थे ना? जाहिर है जी, वरना फिर पहरेदारी का क्या फायदा? मैंने कहा, आज सुबह बाड़े का बड़ा दरवाजा खुला पाया गया था। जब ही तो मंजूर मोची ने गली में से गुजरते हुए बाड़े के अंदर वो खूनी मंजर देखा था। इसका मतलब यह है कि कातिल खालिस्तन उन दोनों भाइयों को मौत के घाट उतारने की नीयत से वहां पहुंचा था। अगर वो कोई डंगर चोर होता तो बाड़े से मवेशी गायब हो जाते और वो दोनों भाई महफूज रहते। बाड़े की दीवार ज्यादा ऊंची नहीं। कातिल दीवार फलांग कर अंदर आया होगा और उनका काम तमाम करके वापस चला गया, और वापसी पर उसने बाड़े का बड़ा दरवाजा इस्तेमाल किया और जाते हुए दरवाजे को खुला छोड़ गया। हाँ जी, लगता तो ऐसे ही है। मैंने कहा, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई। वो क्या जी? जाहिदा, जब किसी इंसान को मौत के घाट उतारा जाए ना, तो वो आसानी से जान नहीं देता। वो अपनी जिंदगी, अपनी जान बचाने के लिए हर किस्म की मुजाहमत और कोशिश करता है, खास तौर पर हमला आवर कुल्हाड़ी से वार कर रहा हो। लेकिन उन दोनों भाइयों की लाशें जितने सब्र सुकून से पड़ी मिली हैं, इससे तो जाहिर होता है कि उन्होंने कातिल की मंशा के सामने उफ तक नहीं की। मेरे अंदाजे के मुताबिक जिस वक्त कातिल उन दोनों भाइयों पर कुल्हाड़ी के वार कर रहा था, तो वो बेचारे किसी मुजाहमत के काबिल ही नहीं थे। जी, क्या मतलब है आपका? मैंने कहा, सीधा और सादा मतलब ये है कि उन लम्हात में रियाज और फयाज किसी शय के जेर असर दुनिया और माफिया से बेखबर थे। ये कैसे हो सकता है जी? मैंने कहा, ये तो मुझे तुम बताओगी। मेरा सवाल सुनकर वो घबरा गई, फिर बौखलाहट भरे लहजे में बोली, मुझे क्या पता जी। मैं चंद लम्हे तक गहरी टटोलती हुई नजरों से उसके चेहरे के तासुरात का जायजा लेता रहा। मेरे इस्तफसार ने उसे अच्छा खासा बेचैन कर दिया था। इस बेचैनी में परेशानी भी शामिल थी। दरअसल लोग पुलिस का सामना करते हुए अक्सर घबरा जाते हैं। मैंने भी जाहिदा परवीन की मौजूदा कैफियत को उसी खाने में फिट किया और जरा घुमा फिरा कर अपना मकसद हासिल करने की कोशिश करने लगा। जाहिदा, मुझे बताओ, रात को वो कितने बजे तक बाड़े में सोने के लिए जाया करते थे?
यही कोई 9 बजे जी। और सुबह उनकी वापसी कब होती थी? बिल्कुल तड़के जनाब, उसने बताया। वो ही वापस आकर मुझे जगाते थे। आज मैं इसलिए देर तक सोती रही कि वो अपने वक्त पर वापस नहीं आए। फिर दूसरे लोगों ने दरवाज़ा खटखटा कर मुझे जगाया और ये खबर भी दी कि उसने अपना जुमला अधूरा छोड़ दिया और दिल गिरफ्ता अंदाज में चुप हो गई। जाहिदा, क्या पिछली रात भी वो 9 बजे ही सोने के लिए बाड़े में गए थे? जी, जी हाँ। वो दोनों शाम से थोड़ी देर पहले खेतों से वापस आ जाते थे। सबसे पहले वो भैंसों का दूध निकालते, फिर तमाम मवेशियों को चारा वगैरह खिलाते और उसके बाद घर के अंदर आ जाया करते थे। रात के खाने के बाद हम सब में थोड़ी बातचीत होती और लगभग 9 बजे वो बाड़े की तरफ चले जाते। आप लोगों की जमीन कितनी है? मैंने पूछा। 10 किले जनाब। इस 10 किले या एकड़ जमीन पर वो दोनों खुद ही काश्तकारी करते थे या उन्होंने अपनी मदद के लिए कोई मुलाजिम वगैरह भी रखे थे? नहीं जी, खेती बाड़ी का सारा काम वो खुद ही करते थे। तुमने रात को खाने में क्या पकाया था? वो जी, दोनों भाइयों को कड़ी चावल बहुत पसंद थे। मैंने रात को चाटी वाली लस्सी की कड़ी और बासमती के चावल बनाए थे और उसके साथ ही खीर भी थी। दोनों ने खूब डट कर खाया और फिर सोने के लिए चले गए। क्या रात वाले खाने का कुछ हिस्सा बचा है? क्यों जी? आप उसका क्या करेंगे? करना क्या है जाहिदा? दरअसल कड़ी चावल और खीर मुझे भी बहुत पसंद है। सोचा तुम्हारे हाथ का जायका भी चख लूं। वैसे भी दिन के खाने का वक्त है। मौका महल और सूरत हाल के पेश नज़र मेरी ये ख्वाहिश और पसंदीदगी भरे अल्फाज इंतहाई नामुनासिब थे। दरअसल ये मैं सब कुछ एक ख़ास मकसद की खातिर कर रहा था। अक्लमंद सामईन का जहन यकीनन मेरे उस मकसद तक पहुंच गया होगा। वो बोली, जनाब अब तो कुछ भी बाकी नहीं है। मैंने रात को ही हंडिया और पतीले धोकर रख दिए थे। उन दोनों को खाना इतना पसंद आया था कि वो एक प्लेट खत्म करते तो दूसरी मांगते। ओह! मैंने एक गहरी सांस खारिज की। मुझे अपने मकसद में कामयाबी नहीं हो सकी थी। दरअसल मैं उस खाने का लेबॉर्ट्री टेस्ट करवाना चाहता था, जिसे खाकर वो दोनों ऐसी गफलत की नींद सोए कि उन्हें अपने इन्ना लिल्ला होने की भी मुत्तलिक खबर ना हो सकी। मैंने जाहिदा से पूछा, क्या तुम इस गांव में अकेली ही रहती हो? तुम्हारे अजीज रिश्तेदार मुझे नजर नहीं आए। वो असबात में गर्दन हिलाते हुए बोली, आपका अंदाजा दुरुस्त है। इस गांव में क्या, इससे बाहर भी दूर दूर तक मेरा कोई रिश्तेदार नहीं जी। बस मेरा एक ताया का बेटा है जो जलाल नगर में रहता है। मैंने उसको इत्तला देने के लिए एक बंदे को जलाल नगर भेजा तो है। अब देखें सुल्तान कब तक यहाँ पहुँचता है। सुल्तान तुम्हारे तायाजाद का नाम है? जी हाँ। मैंने मजीद 15 मिनट उसके पास गुजार कर उसे मुख्तलिफ हिदायत दी। इसके साथ ही इस अजीम सानहे पर उसे तसल्ली और तशफ़ी भी दी और उसे यकीन दिलाया कि बहुत जल्द रियाज और फयाज के कातिल को ढूंढ निकालूंगा और इस दौरान में अगर उसे कोई अहम बात पता चले तो वो मुझे फौरन बताए। मैं जाहिदा के घर से निकला तो बशीर लोहार से मुलाकात हो गई। वो अपनी दुकान के सामने खड़ा एक ज़ईफ शख्स से बातें कर रहा था। मुझ पर नज़र पड़ी तो वो मेरी जानिब बढ़ा और अपने साथी की तरफ इशारा करते हुए बोला, थानेदार साहब, ये अपना मंजूरा है जी, मंजूर मोची। ओह! मंजूर मोची की उम्र 60 से मुतजाविज दिखाई देती थी। उसकी दाढ़ी और सर के तमाम तर बाल सफ़ेद हो चुके थे। वो एक पस्ता कामत और अकहरे बदन का मालिक था। मंजूर ने सर पर हल्की फुल्की पगड़ी बांध रखी थी। ये वही शख्स था जिसने सबसे पहले रियाज और फयाज की कटी फटी लाशों को बाड़े के अंदर चारपाइयों पर पड़े देखा था। मैं मंजूर मोची की तरफ मुतवज्जा हुआ और उससे मुखातिब होते हुए कहा, हाँ चाचा मंजूरे, मुझे तफसील से बताओ कि तुमने आज सुबह बाड़े में क्या देखा। उसने बताना शुरू किया कि वो सुबह इस गली से गुजरा तो बाड़े के खुले हुए दरवाजे में से उसने एक खून चुका मंजर देखा। वो रोजाना सुबह इधर से गुजरता है, लेकिन पहले जब भी वो बाड़े के करीब से गुजरा तो उसने सब कुछ नॉर्मल पाया। दरवाजा तो खुला हुआ ही करता था, मगर वो दोनों भाई सोए हुए दिखाई नहीं देते थे और सोए हुए भी ऐसे कि खुदा की पनाह। अपनी बात के इख्तिताम पर उसने एक झुरझुरी भी ली थी। मैंने पूछा, चाचा, क्या तुम्हें पता था कि रियाज और फयाज आजकल बाड़े के अंदर सोते हैं? जी सरकार, ये बात तो पूरे पिंड को पता है। आजकल डंगरों की चोरी की वारदातें बहुत हो रही हैं। जिस किसी ने भी माल मवेशी पाले हैं वो उनकी हिफाजत के लिए परेशान है। आप तो इस इलाके के थानेदार हैं, आपको तो सब पता होगा जनाब। ये सच है कि मवेशियों की चोरी के इक्का दुक्का वाकयात पेश आए थे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं था कि इसे मवेशी चोरी का सीजन ही समझ लिया जाता। मैंने मंजूर मोची की बात के जवाब में कहा, हाँ हाँ, सारे हालात मेरे इल्म में हैं।
चाचा, तुमने बाड़े के अंदर दोनों भाइयों की खून में डूबी हुई लाशें देखीं और जायदा को इस सानहे के बारे में बताने के लिए इधर आए और बशीर से तुम्हारी मुलाकात हो गई। तुम दोनों ने जाहिदा को सूरत हाल से आगाह कर दिया। जरा सोच कर बताओ कि जाए वकुआ पर तुम्हें कोई गैर मामूली बात नजर आई थी, मसलन कोई भी ऐसी शय जिसे देखकर तुम चौंक उठे हो। आप भी कमाल करते हैं जनाब, वो बोला। इससे ज्यादा गैर मामूली और अहम बात और क्या हो सकती है कि दो जवान भाइयों को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। मैं तो कहता हूं कि इस घर को किसी की नजर खा गई। अभी 1 साल पहले इनका बाप फतेह मोहम्मद खून थूकता हुआ मरा है, और अब ये दोनों खून में लथपथ। पता नहीं खून का ये बहाव आगे चलकर क्या क्या तमाशे दिखाएगा। खून थूक कर वाकया होने वाली मौत को अमूमन टीबी के खाते में डाला जाता है। आजकल तो इस मर्ज का बड़ा आसान इलाज दरियाफ्त हो चुका है, लेकिन उस जमाने में इस मोजी मर्ज को बड़ा ही खतरनाक और नाकाबिले इलाज मर्ज समझा जाता था। मैं ये तो जानता था कि कोई साल भर पहले फतेह मोहम्मद का इंतकाल हो गया था, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि उसकी मौत का सबब क्या था। मैंने पूछा, क्या फतेह मोहम्मद को टीबी का मर्ज लाहक था? उसने कहा, नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं थी जनाब। तुमने बताया है ना वो खून थूकता हुआ मरा। इसका क्या मतलब हुआ? वो जनाब, फतेह मोहम्मद को कोई टीबी शीबी नहीं थी। 60 साल की उम्र में भी वो अच्छा खासा सेहतमंद था। टीबी के मरीज के बारे में तो आप जानते ही हैं कि वो खासा लागर हो जाता है। मगर फतेह मोहम्मद के साथ ऐसी तो कोई बात नहीं थी। वो तो साठा पाठा की मिसाल था जनाब। यही देखें कि उसने 5-6 साल पहले शादी की थी। टीबी के मरीज में इतनी हिम्मत और जुर्रत कहाँ होती है जी। ये सब तो ठीक है बशीरे, मुझे यकीन आ गया कि तुमने टीबी पर बड़ी रिसर्च कर रखी है। अब ये बताओ कि फतेह मोहम्मद की मौत कैसे हुई थी? वो बोला, रात को वो अच्छा खासा सोया था, आधी रात को खांसी का दौरा पड़ा, उठकर बैठ गया और बस खांसता ही चला गया। दोनों बेटे और जाहिदा परेशान हो गए। रियाज मेरे पास आया और बाप की कैफियत के बारे में बताया। ये लोग मेरे पड़ोसी हैं, मैं फौरन उनके साथ हो लिया। फतेह मोहम्मद के पास पहुंचा तो उसे अजीब हालत में पाया। वो पेट की तकलीफ से दोहरा हुआ जा रहा था। इससे पहले कि मैं उसकी तकलीफ दूर करने के लिए कुछ सोचता, उसने खून की उल्टी कर दी। फिर एक और उल्टी की। खून उसके मुंह से ऐसे जारी था जैसे उसके पेट का कोई फोड़ा फट गया हो, या जैसे किसी ने उसे अंदर से ज़िबा कर दिया हो। फिर उसने दम दे दिया। वो खून थूकता थूकता मर गया बेचारा। मुझे तो ये कोई काले इलम का चक्कर लगता है बशीरे, मंजूर मोची ने ख्याल आराई की। बशीर लोहार ने कहा, तुम्हारी बात तो ठीक है, मगर ये बात अकल में नहीं आती कि फतेह मोहम्मद का कोई दुश्मन भी हो सकता है। वो तो एक भला मानस और शरीफ आदमी था। वो दोनों फतेह मोहम्मद की मौत पर अपने अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, और मैं उनकी बातें खामोशी से सुन रहा था। इस वक्त मेरे जहन में फतेह मोहम्मद नहीं, बल्कि उसके दो जवान बेटों की अलमनाक मौत के मनाजिर चल रहे थे। मैंने बशीर लोहार से पूछा, मैंने सुना है रियाज का किसी नाजो नामी लड़की से कोई चक्कर भी चल रहा था। बशीरे और मंजूरों ने बैक वक्त चौंक कर मेरी तरफ देखा। उनके चेहरे और आंखों में एक खास किस्म की सनसनी खेजी पाई जाती थी। मेरे सवाल के जवाब में बशीर लोहार ने बताया, जनाब, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। शमशीरपुर में हीर रांझा की यह कहानी वाकई चल रही थी। ये बात तो किसी से ढकी छुपी नहीं। मुझे यह भी पता चला है कि नाजो का भाई सफदर कोई अच्छा आदमी नहीं। उसे बदमाशी और गुंडागर्दी का बड़ा शौक है। बल्कि गांव से बाहर भी ऐसे ही गुंडा अनासिर से उसके बड़े गहरे और दोस्ताना ताल्लुकात हैं, मसलन लाखों बदमाश वगैरह। जी हाँ, हकीकत तो यही है। माशाल्लाह, आप दोनों समझदार और तजर्बाकार इंसान हो। मैंने बारी बारी दोनों की तरफ देखते हुए कहा, आप लोगों की सारी जिंदगी शमशीरपुर में गुजरी है। यहाँ की आबो हवा और एक एक इंसान के मिजाज से गहरी वाकफियत है आपको। आपको क्या लगता है, ऐसा भी तो हो सकता है ना कि सफदर ने अपनी बहन नाजो का सारा गुस्सा इधर ही उतार दिया हो? मैंने उंगली से बाड़े की सिमत इशारा किया और कहा, कुछ दिन पहले सफदर और उन दोनों भाइयों में अच्छी खासी तल्ख कलामी और हाथापाई भी हुई थी, और सफदर ने उन्हें खतरनाक नताइज की धमकियां भी दी थीं। इस दोहरे कत्ल में सफदर का हाथ भी तो हो सकता है। हाँ जी, ऐसा हो तो सकता है, मगर मगर क्या बशीरे? उसने जवाब दिया, मेरे इल्म के मुताबिक सफदर तो कल सुबह से कहीं गया हुआ है, वो तो गांव में मौजूद ही नहीं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो गांव में है या गांव से बाहर। वैसे वो कहाँ गया हुआ है, ये तो मुझे नहीं पता जनाब। मंजूर मोची ने मशवरा देने वाले अंदाज में कहा, पुत्र थानेदार, आप ऐसा करो कि सफदर के घर जाकर पता करो।
اس کی بوڑھی والدہ اور بہن تو گھر پر ہی ہیں۔ میں نے مزید دو چار سوالات کر کے انہیں فارغ کر دیا اور وہاں سے رخصت ہونے سے پہلے میں نے ان سے صفدر کے گھر کی لوکیشن بھی معلوم کر لی۔ جب میں جانے لگا تو بشیر لوہار نے پوچھا، تھانے دار صاحب، باڑے پر آپ نے جو تالا لگایا ہے اس کی چابی آپ کے پاس ہے اور آپ جانتے ہیں کہ وہاں آدھے درجن سے زیادہ جانور بندھے ہیں۔ اس واردات کے ہنگامے کی وجہ سے پتہ نہیں انہیں صبح بھی کچھ کھانے کو دیا گیا یا نہیں، اور آگے شام بھی آنے والی ہے۔ اس نے ایک اہم نکتے کی طرف میری توجہ دلائی تھی۔ میں نے اس خیال سے باڑے کو لاک کر دیا تھا کہ اگر کسی کھوجی کی مدد سے قاتل کا سراغ لگانے کی ضرورت محسوس ہوئی تو آسانی رہے، لیکن زاہدہ کی زبانی صفدر اور نازو والا جو معاملہ مجھ تک پہنچا تھا، اس کی روشنی میں کھوجی سے زیادہ صفدر اور لاکھو پر توجہ دینے کی ضرورت تھی۔ محض کھوجی کے کام کے لیے آدھے درجن جانوروں کو بھوکا پیاسا نہیں رکھا جا سکتا تھا، لہٰذا میں نے اپنا فیصلہ بدلنے میں ذرا دیر نہ لگائی۔ میں نے اپنی جیب میں سے باڑے پر لگے ہوئے تالے کی چابی نکالی اور اسے بشیر لوہار کی جانب بڑھا دیا۔ یہ تم اپنے پاس رکھو، وہاں پر موجود جانوروں کو صبح شام چارہ اور پانی دینا تمہاری ذمہ داری ہے، اور ہاں، چوری چکاری کا خیال دل سے نکال دو۔ تمہیں رات کو باڑے کی نگرانی یا خفیہ حفاظت کرنے کی ضرورت نہیں، بس سونے سے پہلے تالا وغیرہ چیک کر لیا کرنا۔ ٹھیک ہے جناب، لیکن اگر زاہدہ نے اس بات پر کوئی اعتراض کیا تو میں کیا کہوں گا؟ تم کہہ دینا کہ یہ ڈیوٹی میں نے تمہارے سپرد کی ہے۔ ویسے میرا نہیں خیال کہ زاہدہ تمہارے اس عمل پر کوئی اعتراض کرے گی۔ اسے تو آپ لوگوں کی مدد کی اشد ضرورت ہے، اور تم تو پھر بھی اس کے پڑوسی ہو، تمہارا تو سب سے زیادہ حق بنتا ہے۔ اور اگر پھر بھی اس نے بہت زیادہ اعتراض کیا تو خاموشی کے ساتھ باڑے کی چابی اس کے ہاتھ پر رکھ دینا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، وہ اطمینان بھرے لہجے میں بولا۔ منظور موچی نے پیشکش کرنے والے انداز میں کہا، تھانے دار جی میں اسی طرف جا رہا ہوں، آپ میرے ساتھ آئیں، میں آپ کو صفدر کے گھر تک پہنچا دیتا ہوں۔ میں خاموشی سے منظورے کے ساتھ ہو لیا۔ شام کے سائے پھیلنا شروع ہو گئے تھے۔ میں اس وقت کانسٹیبل ارشد کے ساتھ ایک تانگے میں بیٹھ کر موزہ چیاں والی جا رہا تھا۔ ہم چند منٹوں کے بعد اپنی منزل پر پہنچنے والے تھے۔ میرے تھانے سے چیاں والی اور شمشیر پور کا فاصلہ لگ بھگ ایک جیسا تھا، بس سمت کا فرق تھا۔ شمشیر پور تھانے سے جنوب میں اور چیاں والی جنوب مغرب میں واقع تھا، جبکہ یہ دونوں گاؤں آپس میں صرف 2 میل کی دوری پر تھے۔ چیاں والی جانے کا مقصد تھا صفدر اور لاکھو سے ملاقات کرنا۔ دوپہر کے وقت میں صفدر کے گھر گیا تھا اور اس کی ماں سے ملاقات ہو گئی تھی۔ بوڑھی کریمہ بی بی ہی نے مجھے بتایا کہ صفدر اپنے دوست سے ملنے چیاں والی گیا ہوا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا تھا کہ کیا اس کے دوست کا نام لاکھو ہے، تو اس نے اثبات میں جواب دیا تھا۔ وہ نازو اور ریاض والے معاملے کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی تھی۔ دوہرے قتل والی واردات کی خبر اس تک پہنچ گئی تھی اور اسے اس واقعہ کا بہت دکھ ہوا تھا۔ میں نے نازو سے بھی علیحدگی میں بات کی تھی۔ پہلے تو وہ اپنے اور ریاض کے تعلق سے انکار کرتی رہی۔ جب میں نے سخت رویہ اختیار کیا اور کہا کہ میرے پاس اس معاملے کے عینی شاہدین بھی ہیں، اگر اس نے غلط بیانی کی تو میں تفتیش کے لیے اسے تھانے بھی بلا سکتا ہوں، پھر گواہوں کے ساتھ اسے عدالت کے حوالے کر دوں گا۔ اس طرح اس کی جو رسوائی ہوگی اس بارے میں اچھی طرح سوچ لے۔ وہ میری اس دھمکی سے خوف زدہ ہو گئی اور بڑی شرافت سے اس نے اقرار کر لیا کہ وہ ریاض کو پسند کرتی تھی، اور یہ کہ وہ چھپ چھپ کر ملا کرتے تھے۔ میں نے جب اس امکان کی جانب اس کی توجہ دلائی کہ ان دونوں بھائیوں کو پیش آنے والے اس اندوناک واقعہ میں صفدر کا ہاتھ ہو سکتا ہے، تو اس نے بڑے اعتماد سے جواب دیا، نہیں تھانے دار جی، میرا بھائی چھوٹی موٹی غنڈہ گردی تو کرتا ہے، لیکن وہ کسی کے خون میں ہاتھ نہیں رنگ سکتا۔ صفدر قاتل نہیں ہے جی۔ پچھلے دنوں اس کا دونوں بھائیوں سے اچھا خاصا جھگڑا ہوا تھا، میں نے اس کی افسردہ آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اور صفدر نے انہیں خطرناک نتائج کی بھی دھمکی دی تھی، اس بارے میں کیا کہتی ہو؟ مجھے اس کے بارے میں ریاض نے بتایا تھا جی، وہ غمزدہ انداز میں بولی، اور میں نے اس سے کہا تھا وہ زیادہ پریشان نہ ہو۔ وہ جی، دراصل صفدر غصے کا بڑا تیز ہے، بہت جلدی جوش میں آ جاتا ہے۔ ہم نے طے یہی کیا تھا کہ کچھ دنوں کے لیے ملنا چھوڑ دیں۔ 8-10 دن سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی تھی اور آج صبح سنا کہ… بولتے بولتے نازو کی آواز رند گئی اور وہ خاموش ہو گئی۔ اس کے انداز اور تاثرات سے تو یہی ظاہر ہوتا تھا کہ وہ واقعی مقتول ریاض کو چاہتی تھی، کیونکہ جذبات اور احساسات کبھی غلط بیانی سے کام نہیں لیتے۔ میں چند لمحات تک اس مغموم حسینہ کو گہری نظروں سے دیکھتا رہا، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا،
جو لوگ بڑے جوشیلے ہوتے ہیں اور انہیں اپنے غصے پر قابو نہیں ہوتا، ان سے کسی بات کی بھی توقع کی جا سکتی ہے۔ اس حوالے سے صفدر کی ذات شک سے بالا تر نہیں ہو سکتی۔ آپ چاہے کچھ بھی کہیں جی، پر میرا جی نہیں مانتا کہ صفدر نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہوگا۔ وہ روحانسی ہو گئی۔ وہ گنڈا بدماش تو ہو سکتا ہے مگر قاتل نہیں۔ نازو کی عمر 18-19 سال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ وہ ایک خوبصورت لڑکی تھی۔ زاہدہ نے اس کے حسن کی بے جا تعریف نہیں کی تھی، اور نہ ہی ریاض عقل کا اندھا تھا۔ نازو بنی بنائی موم کی گڑیا دکھائی دیتی تھی، ہر دیکھنے والا اسے پانے کی تمنا کر سکتا تھا۔ وہ کوئی عام سی لڑکی نہیں تھی۔ میں نے کہا تمہاری ماں نے بتایا ہے کہ صفدر کل سے چیاں والی گیا ہوا ہے، اس کی واپسی کے بارے میں کچھ بتا سکتی ہو؟ وہ اپنی مرضی کا مالک ہے جی، نہ تو کہیں جاتے ہوئے کچھ پوچھتا ہے اور نہ ہی واپسی کے بارے میں کچھ بتا کر جاتا ہے۔ وہ اس سے پہلے بھی تو چیاں والی جاتا رہتا ہے نا؟ جی، اکثر وہ جاتا ہے۔ عموماً اس کی واپسی کتنے دنوں کے بعد ہوتی ہے؟ کبھی 1 دن، کبھی 2 دن اور کبھی 3-4 دن۔ میں نے پھر اس سے کوئی سوال نہیں کیا، یہ کہتے ہوئے گھر سے نکل آیا کہ اگر آج وہ کسی وقت واپس لوٹ آئے تو اس سے کہنا کہ فوراً تھانے آ کر مجھ سے ملاقات کرے۔ ٹھیک ہے جی، اس نے اسبات میں گردن ہلائی۔ میں شمشیر پور سے تھانے آیا، حوالدار حنیف باجوہ کو سختی سے ہدایت کی کہ اگر میری غیر موجودگی میں صفدر تھانے آئے تو وہ اسے بٹھا لے۔ میں رات کو کسی بھی وقت چیاں والی سے لوٹ آؤں گا۔ حنیف باجوہ نے کہا تھا ملک صاحب آپ بے فکر ہو جائیں، اور میں بے فکر ہو کر کانسٹیبل ارشد علی کے ہمراہ چیاں والی کی جانب روانہ ہو گیا۔ ہم مغرب کی اذان سے چند منٹ پہلے چیاں والی پہنچ گئے۔ چیاں والی شمشیر پور کی بنسبت ایک چھوٹا گاؤں تھا، حالانکہ شمشیر پور کا شمار بھی بڑے گاؤں میں نہیں ہوتا تھا۔ اس گاؤں میں 80-90 گھر آباد تھے، جبکہ چیاں والی کا حال یہ تھا کہ وہاں بمشکل 50 مکانات ہوں گے۔ یہ میرا چیاں والی آنے کا پہلا اتفاق تھا۔ ہم پوچھتے پاچھتے لاکھو کے گھر تک پہنچ ہی گئے۔ وہ گھر پر اکیلا رہتا تھا اور اس کا یہ گھر ڈیرا کہلاتا تھا۔ لاکھو کا مذکورہ ڈیرا گاؤں کے آخری سرے پر واقع تھا۔ اس سے آگے سرسبز کھیتوں کا وسیع و عریض سلسلہ تا حد نگاہ پھیلا ہوا تھا۔ ہمارا تانگا لاکھو کے ڈیرے کے سامنے جا رکا۔ میں اور ارشد علی تانگے سے اترے اور ڈیرے کے گیٹ پر پہنچ گئے۔ اس سے پہلے کہ ہم میں سے کوئی گیٹ پر دستک دیتا، گیٹ کھلا اور وہاں ایک چہرہ نمودار ہوا۔ وہ کوئی ملازم صورت شخص تھا۔ ہم پر نظر پڑی تو وہ چونک اٹھا۔ پولیس کی وردی کا اپنا ایک روب اور دبدبا ہوتا ہے۔ ہمیں دروازے کے سامنے پایا تو بے اختیار اس کے منہ سے نکلا، اوئے پولیس! اتنی جلدی! 1 دن پہلے ہی! اتنا کہتے ہی اس نے جلدی سے گیٹ بند کرنا چاہا، لیکن اس وقت تک میں ایکشن میں آ چکا تھا۔ میں نے ایک عقابی جھپٹا مارا اور اس شخص کے اوپر جا گرا۔ وہ شاید مجھ سے ایسی تیزی اور مستدی کی توقع نہیں کر رہا تھا، اس لیے بوکھلا کر گیٹ بند کرنا بھول گیا اور اندر کی جانب دوڑ لگانے کی کوشش کی۔ میں بھلا اس کی کوشش کو کامیاب کیسے ہونے دیتا؟ میں نے اسے من مانی کرنے کے لیے تو جھپٹا نہیں مارا تھا۔ ہم ایک دوسرے سے گتھم گتھا ڈیرے کے اندرونی حصے میں گئے۔ اس دوران میں کانسٹیبل ارشد علی نے موقع محل کی مناسبت سے پھرتی دکھائی اور ڈیرے کے گیٹ کو اندر سے بند کر دیا۔ وہ ڈیرا 2 کمروں اور وسیع و عریض صحن پر مشتمل تھا۔ ہم اس وقت صحن کے ابتدائی حصے میں تھے جو نسبتاً گیٹ سے زیادہ قریب تھا۔ میری اور اس شخص کی نبرد آزمائی سے کچھ ایسی آوازیں پیدا ہوئی تھیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یقیناً یہ آوازیں ڈیرے کے اندرونی کمروں تک بھی پہنچ چکی تھی، جبھی ادھر سے ایک بھاری بھرکم سی استفساریہ آواز ابھری، بخشو! کون ہے باہر؟ بخشو یقیناً اسی شخص کا نام تھا۔ اس کے لیے تو آسانی سے سانس لینا دوبھر ہو رہا تھا، وہ بلا کسی کے سوال کا کیا جواب دیتا؟ میں نے بڑی صورت سے بخشو کو ارشد کے حوالے کیا اور کمروں کی سمت بڑھ گیا۔ میری تمام تر توجہ اس کمرے کی جانب تھی جدھر سے بھاری بھرکم آواز میں بخشو کو پکارا گیا تھا۔ مجھے ارشد کے مضبوط اور توانا بازوؤں سے قطعی امید تھی کہ وہ بخشو کی قوت گویائی کو مسلسل بریک لگائے رہیں گے۔ میں نے اپنا سروس ریوالور نکال کر ہاتھوں میں لے لیا تھا۔ جب باہر سے بخشو نے کوئی جواب نہیں دیا تو پکارنے والا صورتحال جاننے کے لیے کمرے سے نکل آیا۔ میں اس وقت کمرے کے دروازے کے قریب ہی ایک دیوار سے لگا کھڑا تھا۔ وہ شخص مجھے دیکھ نہیں سکتا تھا جبکہ میری نگاہ اسی پر تھی۔ وہ بھاری تن و توش کا مالک ایک حد سے زیادہ صحت مند شخص تھا۔ دراز کامتی نے اس کی ڈیل ڈول کی ہیبت ناکی میں 4 چاند لگا دیے تھے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ کون تھا،
हमारी मालूमात के मुताबिक उस डेरे पर दो अफराद को होना चाहिए था, एक लाखू और दूसरा सफदर। मैंने उन दोनों में से कभी किसी को देखा नहीं था। डेरे के गेट पर जिस बंदे से मुठभेड़ हुई थी वो यकीनी तौर पर बख्शू था, क्योंकि उसे इसी नाम से पुकारा गया था। इसका मतलब था कि वो गैंडा या तो सफदर था और या फिर लाखू। मज़कूरा जिन्नाती शख्स ने कमरे से बाहर आकर गेट की सिमत निगाह दौड़ाई, जहां अरशद ने बख्शू को अपनी गिरफ्त में ले रखा था। वो शख्स दो कदम मजीद आगे बढ़ा और उलझन ज़दा अंदाज में बोला, बख्शू, तुम मेरी बात का जवाब क्यों नहीं देते? गेट के पास क्या मामला है? तुम तो तांगे का इंतज़ाम करने गए थे। और उसी लम्हे कमरे के अंदर से एक और मर्दाना सवालिया आवाज़ उभरी, लाखू, क्या मसला है? यार, तुम बार बार बख्शू को आवाज़ क्यों दे रहे हो? क्या कोई फड्डा हो गया है? इस इस्तफसार ने मेरे जहन की उलझन को सुलझन में बदल दिया। अगर वो गैंडा लाखू था तो कमरे के अंदर मौजूद शख्स यकीनन सफ्तर होगा, यानी मेरे दोनों मतलूबा शख्स मेरे आस पास ही थे। इस एहसास ने मेरे तन बदन में सनसनी सी दौड़ा दी। इससे पहले कि गैंडा बदन लाखू सफदर के सवाल के जवाब में कुछ कहता, मैंने बिजली की सी तेजी के साथ अंधेरे में से निकलकर उसकी कनपटी पर रिवाल्वर रख दिया और फिर गुर्राते हुए लहजे में कहा, लाखू, कोई होशियारी दिखाने की कोशिश ना करना, वरना बेमौत मारे जाओगे। तुम कौन हो? वो हकलाया। मैं चूंकि उसकी पुश्त पर था इसलिए वो मुझे देख नहीं पाया, और उस नादीदगी को तारीकी का ताउन भी हासिल था। मैंने अपना तारुफ करवाया, मेरा नाम सफदर हयात है लाखू, और मैं इस इलाके का थाना इंचार्ज हूँ। इतना तारुफ काफ़ी है या? मैंने दानिस्ता सवालिया अंदाज में जुमला नामुकम्मल छोड़ा तो वो जल्दी से बोला, ओ थानेदार साहब, आप? इतना कहते ही वो बड़े रजाकाराना और पुरसकून अंदाज में हैंड्स अप हो गया। लाखू की जानिब से शराफत के इस मुजाहरे ने मुझे तजब्जुब में डाल दिया, क्योंकि मैं कुछ और ही तवक्को कर रहा था। मैंने बख्शू के मुंह से ये अल्फाज सुने थे, ओए पुलिस, इतनी जल्दी, एक दिन पहले ही। इन दो अफराद के दो जुमलों का वाज़िह मतलब यही था कि वो लोग इस डेरे पर बैठकर किसी वारदात की मंसूबाबंदी कर रहे थे, और ये वारदात आज रात किसी वक्त वो करने का इरादा रखते थे। लेकिन इस सूरत में ज़रूरी था कि पुलिस का पता चलते ही लाखू वहां से फरार होने की कोशिश करता, जबकि इसके बरक्स वो बड़े सब्र सुकून का मुजाहरा कर रहा था। मैंने पूछा, क्या सफदर कमरे के अंदर मौजूद है? जी हाँ, वो अंदर है, उसने बड़ी फर्मा बरदारी से जवाब दिया। और कौन कौन है अंदर? मैंने पूछा। वो बोला, कोई नहीं जनाब, हम तीनों के सिवा इस डेरे पर कोई चौथा नहीं। मैंने उसकी तसल्ली और अपनी आसानी के लिए कहा, लाखू, अगर इस वक्त तुम किसी गैर कानूनी काम में मुलविस नहीं हो तो तुम्हें डरने या परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं तो एक मामूल की पूछ-गुछ करने आया हूँ, तुम कमरे के अंदर चलो। फिर मैंने सहन की तरफ मुंह उठाकर अरशद अली को मुखातिब किया और बाआवाज़े बुलंद कहा, अरशद, हालात काबू में हैं, तुम बख्शू को गिरफ्त में ले लो। उसका इंटरव्यू हम बाद में करेंगे। मैंने लाखू को टहूका दिया, जिसका मतलब था कि अब उसे मेरे हुक्म के मुताबिक अंदर चलना चाहिए। उसने फौरन मेरे हुक्म की तामील की। मैं उसके अक़ब में रहते हुए कमरे में आ गया। अंदर लालटेन रोशन थी और उसकी रोशनी में मुझे सफदर भी नजर आ गया। सफदर लाखू की बनिस्बत खासा स्मार्ट आदमी था। उसने अपने साथी लाखू को गन पॉइंट पर देखा तो घबरा गया। एक लम्हे के लिए मुझे महसूस हुआ कि वो फरार होने का इरादा रखता है, लेकिन दरवाजे में मौजूद होने की वजह से मैंने चूंकि फरार की राह मसदूद कर रखी थी, लिहाजा उसे अपने इरादे को अमली जामा पहनाने का मौका ना मिल सका। मैंने लाखू को एक मुनासिब सा धक्का दिया और तहकमाना अंदाज में कहा, तुम उधर जाकर सफदर के साथ बैठो। उसके लिए मेरे हुक्म की तामील के सिवा कोई चारा नहीं था। मज़कूरा कमरे में पहलू ब पहलू दो चारपाइयाँ थीं और एक आहनी कुर्सी भी नजर आई। वो दोनों एक चारपाई पर जुड़कर बैठ गए और मैंने आहनी कुर्सी संभाल ली। फिर उससे पहले कि मैं पूछताछ का आगाज करता, लाखू ने मुतजब्जब लहजे में दरियाफ्त किया, मलिक साहब, आप यहाँ, और अचानक, खैरियत तो है ना? पुलिस और खैरियत की आपस में बड़ी पुरानी दुश्मनी है लाखू, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। जहां खैरियत हो वहां पुलिस नहीं आती। तो क्या चियांवाली में कोई संगीन वारदात हो गई है? उसने उलझन ज़दा अंदाज में कहा। हाँ, वारदात तो हुई है, लेकिन चियांवाली में नहीं, बल्कि शमशीरपुर में। मैंने सफदर के चेहरे का जायजा लिया। क्या हुआ है वहां? सफदर ने इज़तरारी अंदाज में मुझसे पूछा। ये भी तुम मुझी से पूछोगे? तुम्हें तो सब मालूम होना चाहिए। इस दौरान में मैं सफदर और लाखू, खसूसन सफदर के चेहरे के उतार चढ़ाव का बड़ी बारीक बीनी से मुशाहिदा कर रहा था।
میرے کٹیلے استفسار پر صفدر نے متذبذب انداز میں لاکھو کی جانب دیکھا اور میری طرف متوجہ ہوتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ کس واقعہ کی بات کر رہے ہیں۔ مجھے بالکل نہیں پتا شمشیر پور میں کیا ہوا ہے۔ میں تو کل صبح سے یہاں لاکھو کے پاس ہوں۔ آپ نے بتایا نہیں کہ شمشیر پور میں ہوا کیا ہے۔ وہاں پچھلی رات دوہرے قتل کی ایک لرزہ خیز واردات ہو گئی ہے، میں نے دھماکہ کرنے والے انداز میں کہا۔ دو گبرو بھائیوں کا بہیمانہ قتل۔ قتل کی واردات؟ انہوں نے بیک وقت بیک زبان ہو کر کہا۔ میں نے انہیں گھورتے ہوئے اسبات میں گردن ہلا دی۔ صفدر نے ہی جانی انداز میں دریافت کیا، آپ قتل ہونے والے کن دو بھائیوں کا ذکر کر رہے ہیں تھانے دار صاحب؟ ریاض اور فیاض کی بات کر رہا ہوں، میں نے کہا۔ اوہ! اس کے ہونٹوں سے ایک مایوس اور متاسفانہ آواز نکلی۔ انہیں کس نے قتل کر دیا؟ ان کے قاتل کی تلاش ہی میں تو میں شمشیر پور سے یہاں پہنچا ہوں۔ تو آپ کا مطلب ہے ان دونوں بھائیوں کا قاتل یہاں ہے؟ لاکھو نے حیرت سے دیکھا۔ آثار اور اشارے تو ایسے ہی ملے ہیں، اسی لیے میں قاتل کے تعاقب تک یہاں پہنچا ہوں۔ لیکن قاتل ہے کون؟ لاکھو نے پوچھا۔ میں نے کہا، یہ تو تم دونوں ہی بتاؤ گے۔ ہم دونوں کیوں؟ لاکھو کی حیرت انتہا کو پہنچ گئی۔ میں نے کہا، اس لیے کہ ریاض اور فیاض کا قاتل تم دونوں کے اندر چھپا ہوا ہے۔ یا تو تم قاتل ہو، میں نے صفدر کی جانب انگلی سے اشارہ کیا، پھر لاکھو کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یا تم نے ان دونوں بھائیوں کو موت کے گھاٹ اتارا ہے، یا پھر تم دونوں نے مل کر یہ کارنامہ انجام دیا ہے۔ آپ کس بنا پر یہ بات کر رہے ہیں؟ میرے پاس اس بات کو کہنے کے لیے بڑی مضبوط بنیاد ہے، میں نے سنسناتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر میری بات سن رہے تھے۔ میں انہیں ریاض اور صفدر کی بہن نازو والے معاملے سے آگاہ کر رہا تھا۔ پھر اس جھگڑے کا ذکر بھی آیا جو صفدر نے دونوں مقتولین کی اس موت سے چند روز قبل کیا تھا۔ میں نے اس ذیل میں صفدر کی خطرناک دھمکیوں کا بھی ذکر کیا اور آخر میں کہا، آپ لوگوں کو اس بنیاد میں کوئی کمی یا کمزوری نظر آتی ہے؟ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ میں نے مزید کہا، صفدر، تمہاری دھمکی کے چند روز کے بعد وہ دونوں بھائی بڑے وحشیانہ انداز میں قتل کر دیے گئے۔ وہ اچانک ہی پھٹ پڑا۔ تھانے دار صاحب، آپ صفدر حیات ہیں اور میں صفدر حسین۔ آپ اپنے خدا کو حاضر ناظر جان کر ایک بات بتائیں۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سرسری لہجے میں کہا، ہاں پوچھو۔ اس نے کہا، اگر کوئی لفنگا آپ کی بہن کو ورغلا رہا ہو، اسے الٹی سیدھی پٹیاں پڑھا رہا ہو، تو آپ کیا کریں گے؟ ورغلا رہا ہو یا محبت کر رہا ہو؟ میں نے پوچھا۔ کچھ بھی سمجھ لیں، کچھ بھی سمجھنے سے بات نہیں بنتی صفدر حسین۔ یہ طے کرنا ضروری ہے کہ اس شخص کا میری بہن کے ساتھ کس نوعیت کا تعلق ہے۔ ورغلانے میں اور محبت کرنے میں بڑا ہی فرق ہوتا ہے۔ تم نے کسی شخص کا ذکر کرتے ہوئے اسے لفنگا کہا ہے، میں یہ دیکھنا بھی ضروری سمجھوں گا کہ وہ لفنگا ہے یا کوئی شریف النفس اور معقول انسان ہے، اور میرے خیال میں ریاض کو لفنگا کہنا درست نہیں ہوگا۔ چلیں آپ کچھ بھی کہیں، لیکن مجھے بتائیں کہ آپ اس صورت میں کیا کریں گے؟ دیکھو صفدر حسین، اگر کوئی معقول شخص میری بہن سے محبت کرتا ہو اور میں یہ بھی دیکھوں کہ میری بہن بھی اس سے محبت کرتی ہے، تو میں ان کی مدد کروں گا، ان سے کہوں گا کہ وہ چھپ چھپ کر کھیتوں میں نہ ملا کریں۔ میں ان کے مستقبل ملاپ کی کوئی سبیل نکال لوں گا، مگر تمہاری طرح میں اس لڑکے کو بیچ راہ میں روک کر اس کی پٹائی کروں گا، نہ ہی اسے خطرناک نتائج کی دھمکیاں دوں گا، اور نہ ہی، پھر میں نے ایک لمحاتی توقف کی، اور نہ ہی اسے اس کے بھائی سمیت رات کو سوتے میں کلہاڑی کے وار کر کے۔ میں نے کسی کو قتل نہیں کیا، وہ میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی چلا کر بول اٹھا، بلکہ ہم نے تو اس کے لیے کچھ اور ہی۔ وہ بولتے بولتے اچانک رک گیا، انداز ایسا تھا جیسے اسے کوئی اہم بات یاد آ گئی ہو، یا پھر یہ احساس ہو گیا ہو کہ اس نے کوئی غلط بات کہہ دی ہے، کوئی ایسی بات جو اسے کسی بڑی مصیبت میں پھنسا سکتی ہو۔ اس موقع پر لاکھوں نے اس کا بھرپور ساتھ دیا۔ صفدر، کیا خیال ہے تھانے دار صاحب کو حقیقت بتا دیں؟ اس نے بھی کہا، ہاں تمہارا خیال درست ہے۔ اگر اب بھی ہم نے اپنی زبانیں بند رکھیں تو یہ مجھے ان دونوں بھائیوں کا قاتل سمجھتے رہیں گے۔ تو بتاؤ پھر، یا میں شروع کروں؟ لاکھو نے صفدر حسین سے کہا۔ یار تم ہی بتا دو، میرا تو ذہن کام نہیں کر رہا۔ ہم تو یہاں کچھ اور منصوبہ بنا رہے تھے اور انہوں نے آ کر سارا کام خراب کر دیا۔ میں نے لاکھو کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم نے جو بھی کہنا ہے سادہ اور آسان الفاظ میں کہہ ڈالو۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا بیان شروع کرتا، باہر ارشد علی کی آواز بلند ہوئی۔ وہ مجھ سے مخاطب کرتے ہوئے پوچھ رہا تھا،
ملک صاحب، یہ بندہ تو پوری طرح میرے قابو میں ہے، لیکن کبھی کبھی تنگ کرنے لگتا ہے۔ یہاں اچھا خاصا اندھیرا ہے، اگر آپ کہیں تو میں اسے کمرے کے اندر لے آؤں، ورنہ اس کی چالاکی کے جواب میں اگر میں نے اپنے ہاتھوں کو بے سمت حرکت دی تو اس کی گردن کا کڑاکا نکل جائے گا۔ ارشد، بخشو کا من کا نہیں توڑنا، ابھی اس کا بیان بھی لینا ہے، میں نے جواباً با آواز بلند کہا۔ اندر سب خیریت ہے، لے آؤ اسے بھی۔ پھر میں دوبارہ لاکھو گینڈے کی طرف متوجہ ہوا۔ ہاں بھائی، تم کیا بتانے والے تھے؟ شروع ہو جاؤ، شاباش۔ اور وہ شروع ہو گیا۔ میں آپ سے کہہ رہا تھا تھانے دار صاحب کہ صفدر نے مجھے اپنی بہن اور ریاض کے چکر کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ اس کے سمجھانے بجھانے کا جب کوئی مثبت نتیجہ برآمد نہ ہوا تو اس نے مجھے کہا کہ اس گدھے کے بچے کو تھوڑا سبق سکھانا چاہیے۔ اسی سلسلے میں یہ کل میرے پاس آیا تھا۔ ہم دونوں مل کر ریاض کا دماغ درست کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ ایک دن کی سوچ بچار کے بعد ہم نے فیصلہ کیا کہ کیوں نہ ریاض کو مستقل طور پر لنگڑا بنا دیں، پھر کبھی اسے اتنی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ نازوں سے ملے یا اس کی طرف آنکھ بھی اٹھا کر دیکھے۔ ہم یہاں ڈیرے پر بیٹھے یہی منصوبے بنا رہے تھے۔ جب ایک فیصلے پر پہنچ گئے تو ہم نے بخشو کو تانگے وغیرہ کا بندوبست کرنے بھیج دیا۔ جب ہی میں نے کمرے سے باہر نکل کر بخشو سے یہ پوچھا تھا کہ تم تانگے کا انتظام کرنے گئے تھے۔ اب بات کچھ کچھ سمجھ میں آ رہی ہے، میں نے کہا۔ جب ڈیرے کے گیٹ پر بخشو نے ہمیں دیکھا تو بے ساختہ اس کی زبان سے یہ کیوں نکلا تھا، اوئے پولیس اتنی جلدی، ایک دن پہلے ہی؟ پھر میں نے صفدر سے پوچھا کہ مجھے تفصیل بتاؤ کہ آج رات تم لوگ کس طرح ریاض کو لنگڑا بنانے والے تھے، اور تمہارے جواب دینے سے پہلے میں یہ بتاتا چلوں کہ ریاض زور زبردستی سے نازو سے ملاقات نہیں کرتا تھا، لہٰذا آنکھ اٹھا کر دیکھنے یا نہ دیکھنے کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا۔ وہ دونوں اپنی مرضی اور پسند سے ایک دوسرے سے ملتے رہے ہیں۔ بہرحال تم بتاؤ کہ اس ڈیرے پر پکنے والی کھچڑی کا ذائقہ کیسا ہے؟ اس نے ایک گہری سانس خارج کی اور بتانے لگا، جناب، جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ ہم نے ریاض کی ایک ٹانگ توڑنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ یہ بات مجھے معلوم ہے کہ ریاض اور فیاض آج کل رات کو باڑے میں سوتے ہیں۔ منصوبے کے مطابق ہم دونوں تانگے میں بیٹھ کر آدھی رات کو شمشیر پور پہنچتے اور بڑی خاموشی سے دیوار پھلانگ کر ڈیرے کے اندر داخل ہو جاتے۔ اس کے بعد ہم ان سوتے ہوئے بھائیوں میں سے ایک ایک کو سنبھال لیتے۔ ہمیں صرف ریاض کو ایک ٹانگ کے استعمال سے محروم کرنا تھا۔ ٹخنے کے مقام پر ایسی ضرب لگائی جاتی کہ ہڈی چکنا چور ہو کر رہ جاتی، پھر ہم وہاں سے واپس آ جاتے۔ اللہ اللہ خیر صلاح، اللہ اللہ خیر صلاح اتنا بھی سہل نہیں ہوتا صفدر حسین۔ اس کاروائی کے دوران میں اس بات کے بڑے قوی امکانات موجود تھے کہ وہ دونوں بھائی یا ان میں سے کوئی ایک تم لوگوں کو پہچان لیتا۔ وہ بات دراصل یہ ہے جناب، لاکھو نے میری سوال کے جواب میں وضاحت کی، ہمیں تو چہروں پر ڈھاٹے لگا کر وہاں جانا تھا، اور ہم ویسے بھی انہیں جان پہچان اور شناخت کی مہلت ہی نہ دیتے۔ یہ تو بمشکل 3-4 منٹ کی کاروائی تھی۔ جیسے ہی ہم ریاض کے ٹخنے کا جنازہ نکالتے، فیاض ہمیں بھول کر اس کی فکر میں لگ جاتا اور ہم اس موقع کا فائدہ اٹھا کر جائے واردات سے غائب ہو جاتے۔ میں نے آپ کو ساری حقیقت بتا دی ہے، آپ یقین کریں یا نہ کریں آپ کی مرضی ہے۔ میں نے کہا، میں نے تم دونوں کی کہانی سن لی، لیکن تم لوگ یہ مت سمجھنا کہ میں اس کہانی پر آنکھیں بند کر کے یقین کر لوں گا۔ تمہارے بیان کو چیک کرنا بہت ضروری ہے، اور جب تک یہ چیک نہیں ہو جاتا تم میرے مہمان رہو گے۔ مہمان؟ کیا مطلب جناب؟ صفدر نے چونکتے ہوئے کہا۔ مطلب یہ کہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جب تک ان دونوں بھائیوں کا قاتل میری گرفت میں نہیں آ جاتا تم تینوں تھانے کی حوالات میں رہو گے۔ یہ تو بڑی زیادتی ہوگی تھانے دار صاحب، لاکھو نے نیم احتجاجی لہجے میں کہا۔ میں نے آئندہ چند منٹ میں انہیں زیادتی اور قانونی کارروائی کے فرق سے آگاہ کیا، پھر اپنے ساتھ تانگے میں بٹھا کر تھانے لے آیا۔ یہ وہ تانگا نہیں تھا جس میں بیٹھ کر ان دونوں دوستوں نے مقتول ریاض کا گٹا توڑنے جانا تھا۔ ان تینوں نے راستے میں بڑی شرافت کا ثبوت دیا اور ہم بخیر و عافیت موزہ چیاں والی سے واپس تھانے آ گئے۔ اگلی صبح میں اپنے کمرے میں پہنچا تو مجھے بتایا گیا کہ بشیر لوہار کافی دیر سے میرا منتظر ہے۔ میں نے اسے فوراً اپنے پاس بلایا۔ بشیر لوہار وہ شخص تھا جس نے گزشتہ روز اس دوہرے قتل کی واردات کی اطلاع مجھے دی تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ میرے سامنے تھا۔ رسمی علیک سلیک کے بعد میں نے پوچھا، بشیرے خیریت تو ہے؟ صبح ہی صبح میرے پاس آ گئے۔ جناب میں تو رات کو ہی آنے والا تھا۔ کیوں، کیا کوئی خاص بات؟ جی۔ کیا ہوا؟ وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا، جناب میں اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر سکا۔ کون سی ذمہ داری؟ وہ آپ نے میری ڈیوٹی لگائی تھی نا، ڈیرے پر بندھے ہوئے مال مویشیوں کی دیکھ بھال مجھے کرنی تھی۔
میں اسی کی بات کر رہا ہوں۔ کیا مویشی چوری ہونے کا کوئی واقعہ ہوا ہے؟ نہیں جی، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے مجھے جو ذمہ داری سونپی تھی، زاہدہ نے وہ پوری نہیں کرنے دی۔ اس نے رات ہی کو مجھ سے باڑے کی چابی لے لی تھی، بلکہ میرا تالا اتار کر وہاں اپنا تالا لگا دیا۔ میں تو رات کو ہی آپ کے پاس آنے والا تھا، پھر سوچا کہ صبح جاؤں گا، اور اب میں آپ کے سامنے ہوں۔ او بس اتنی سی بات کے لیے تم پریشان ہو؟ زاہدہ نے اگر باڑے کا نظام اپنے ہاتھ میں لے لیا تو یہ تو اچھی بات ہے، تم کیوں فکر مند ہو رہے ہو؟ کل میں نے تمہیں کہہ تو دیا تھا کہ اگر زاہدہ کو تمہارے اس پرخلوص عمل پر کوئی اعتراض ہو تو تم کسی بحث مباحثے میں نہ پڑنا، بلکہ باڑے کی چابی اس کے ہاتھ پر رکھ دینا۔ وہ بولا، جناب اگر زاہدہ نے باڑے کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لیا ہوتا تو شاید میں پریشان نہ ہوتا۔ کیا مطلب؟ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ جناب، اس بندے کا نام سلطان ہے، زاہدہ نے جسے یہ سارا نظام دے دیا ہے۔ پتہ چلا ہے کہ وہ زاہدہ کا کوئی دور پار کا رشتہ دار ہے۔ میں نے اسے پہلی مرتبہ دیکھا ہے۔ سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ اچانک کہاں سے ٹپک پڑا۔ سلطان کا نام سنتے ہی مجھے یاد آ گیا کہ زاہدہ نے اپنے کسی تایا زاد کا ذکر کیا تھا۔ میں نے کہا، بشیرے، یہ سلطان جو ہے نا، یہ زاہدہ کے تایا کا بیٹا ہے، جو جلال نگر کا رہنے والا ہے۔ وہ ریاض اور فیاض کے قتل کا سن کر ادھر آیا ہے۔ زاہدہ نے کل مجھے سلطان کے بارے میں تفصیل سے بتا دیا تھا۔ تم پریشان نہ ہو جناب۔ وہ بات کرتے کرتے اچانک خاموش ہو گیا۔ میں نے پوچھا، تم کچھ کہنا چاہتے ہو بشیرے؟ تھانے دار جی، یہ بندہ سلطان مجھے تو ذرا اچھا نہیں لگا۔ اس کی طرف سے میرا دل مطمئن نہیں ہے۔ وہ کیا اچھا نہیں ہے؟ میں نے پوچھا، میرا مطلب ہے تمہیں سلطان میں کون سی برائی نظر آئی؟ بس جی، میں آپ کو سمجھا نہیں سکتا۔ عجیب سا بندہ ہے جی، کھا کھا کر سانڈ کی طرح پلا ہوا ہے، رنگ توے کی طرح سیاہ، آنکھیں سرخ، اور انداز و اطوار سے مکاری جھلکتی ہے۔ آپ خود جا کر دیکھ لیں جی، آپ کو بھی پسند نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، میں بہت جلد شمشیر پور آؤں گا اور دیکھوں گا کہ وہ سلطان کس کماش کا آدمی ہے۔ میں جاؤں جی پھر؟ اگر تمہیں کچھ اور نہیں کہنا تو تم مطمئن ہو کر جاؤ۔ ہو سکتا ہے میں دوپہر کے بعد ہی ادھر کا چکر لگاؤں۔ وہ مجھے سلام کر کے رخصت ہونے لگا تو دروازے کے قریب سے واپس پلٹ آیا اور پوچھنے لگا، میں نے سنا ہے جی آپ نے دو بندوں کو کل رات پکڑا ہے، جن میں ایک ہمارے گاؤں کا صفدر اور دوسرا اس کا یار لاکھو ہے۔ کیا انہوں نے قتل کا اقرار کر لیا ہے؟ میں نے کہا، دو نہیں، میں نے 3 افراد کو گرفتار کیا ہے، اور ابھی میں تفتیش کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ بہت جلد کوئی مثبت نتیجہ سامنے آ جائے گا۔ اور ہاں، اب باہر جا کر تم ان بندوں کا چرچا نہ کرنا۔ گاؤں میں کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ زبان کو کنٹرول میں رکھنا بشیرے، سمجھ رہے ہو نا؟ جی سمجھ گیا۔ آپ فکر ہی نہ کریں، میں آپ کی ہدایت کا خیال رکھوں گا جی۔ میں تھانے میں ایک دوسرے کیس میں اس قدر مصروف ہو گیا کہ سر کھجانا بھی یاد نہ رہا، اور دیکھتے ہی دیکھتے شام ہو گئی۔ اب اتنا وقت نہیں تھا کہ میں شمشیر پور کا رخ کرتا، لہٰذا اس پروگرام کو کل صبح تک کے لیے مؤخر کر دیا۔ آئندہ روز میں شمشیر پور جانے کے لیے تھانے سے نکلنے ہی والا تھا کہ مقتولین کی پوسٹ مارٹم شدہ لاشیں آ گئیں۔ لاشوں کے ساتھ ہی پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ بھی تھی۔ میں نے دونوں بھائیوں کی لاشوں کو ایک مناسب جگہ پر رکھوایا اور اپنے کمرے میں آ کر رپورٹ کا جائزہ لینے لگا۔ مذکورہ رپورٹ کے مطابق ریاض اور فیاض کی موت وقوعہ کی رات 10 اور 11 بجے کے درمیان کسی وقت واقع ہوئی تھی، جبکہ ان کی موت کا سبب زہر خورانی تھا۔ اس نقطے نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا اور میں رپورٹ کو پڑھتا گیا۔ آگے لکھا تھا، دونوں مقتولین کے معدوں سے حاصل ہونے والے نمونوں نے ثابت کر دیا تھا کہ رات کو سونے سے پہلے انہوں نے جو کھانا کھایا تھا اس میں کوئی سریع الاثر زہر ملا ہوا تھا۔ اس زہر نے معدے میں پہنچتے ہی اپنا کام دکھانا شروع کر دیا تھا۔ اس زہر کی خصوصیت رپورٹ کے مطابق یہ بتائی گئی کہ وہ سب سے پہلے اعصاب اور دماغ کو اپنے زیر اثر لا کر متاثرہ شخص کو غنودگی میں پہنچا دیتا ہے۔ پھر بہت جلد یہ غنودگی گہری نیند میں بدل جاتی ہے، اور اسی نیند میں سفر کرتے ہوئے متاثرہ ذہن ابدی نیند کی وادی میں اتر جاتا ہے۔ ریاض اور فیاض کی زندگی کا چراغ بھی اسی انداز میں گل ہوا تھا۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا تھا کہ جب ان دونوں بھائیوں کے جسموں کے بالائی حصوں پر تیز دھار کلہاڑی کے وار کیے گئے تو وہ زندگی سے محروم دو لاشوں کی صورت میں چارپائیوں پر پڑے تھے، لہٰذا کلہاڑی بردار کو اپنے کام میں کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اور وہ بڑے اطمینان سے ان کے جسموں کو زخموں سے چور چور کر کے خاموشی سے رخصت ہو گیا۔ میں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ کو 2 3 مرتبہ بڑی توجہ سے پڑھا، پھر ایک طرف رکھ دیا۔ ان لمحات میں میرا ذہن بڑی تیز رفتاری سے سوچ رہا تھا۔
اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ ان دونوں بھائیوں کو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ قاتل کا مقصد بھی بڑی حد تک واضح تھا۔ اس نے پہلے زہر کھلا کر انہیں موت کی نیند سلایا، پھر ان پر کلہاڑیاں برسا کر یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ یہ شدید نوعیت کی انتقامی کارروائی کا نتیجہ ہے۔ اس صورتحال میں شک کے تمام تر تیر صفدر کی جانب چلتے نظر آتے تھے، لیکن میرا ذہن اس کے بالکل برعکس سوچ رہا تھا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نے صفدر اور لاکھو کو بڑی حد تک بے قصور ثابت کر دیا تھا۔ میں یہ بات بڑے وثوق سے کہہ سکتا تھا کہ صفدر اس بات پر اختیار نہیں رکھتا تھا کہ کسی بھی طریقے سے ان بھائیوں کے معدوں تک زہر پہنچانے میں کامیاب ہو جائے۔ یقیناً یہ کام کسی اور ہی نے کیا ہوا تھا۔ صفدر اور لاکھو کی طرف سے دھیان ہٹا تو میری سوچ میں زاہدہ پروین کا چہرہ ابھر آیا۔ پھر اس کی ایک ایک اعتراضی حرکت مجھے یاد آنے لگی۔ اس کی جزبز اور ہچکچاہٹ، پس و پیش اور اکتاہٹ کے معنی اور مفہوم واضح ہونے لگے۔ مجھے اچھی طرح یاد تھا جب میں نے زاہدہ کو بتایا کہ ریاض اور فیاض کو ان کی بے خبری میں موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے۔ وہ غفلت کی ایسی نیند میں ڈوبے ہوئے تھے کہ حملہ آور کے خلاف ایک ذرا سی مزاحمت بھی نہ کر سکے۔ وہ میری بات سن کر گھبرا گئی تھی، اور اسی گھبراہٹ میں اس کے منہ سے نکلا تھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا چونکنا اور گھبراہٹ بڑی معنی خیز تھی، جیسے میں نے اس کی کوئی چوری پکڑ لی ہو۔ زاہدہ کے مطابق دونوں بھائیوں نے لگ بھگ رات 9 بجے کھانا کھایا اور سونے کے لیے باڑے میں چلے گئے، یعنی رات کے کھانے اور سونے کے درمیان انہوں نے اور کوئی شے نہیں کھائی تھی، جس کا واضح مطلب یہی تھا کہ رات کا کھانا ہی زہر آلود تھا۔ جب میں زاہدہ سے اس سلسلے میں پوچھ تاچھ کر رہا تھا تو مقتولین کی عدم مزاحمت اور کھانے کی گڑبڑ کا خیال میرے ذہن میں آیا تھا، اور اسی خیال کے تحت میں نے اس سے کھانے کی فرمائش کی تھی۔ میں نے اسے کہا تھا کہ رات والے کھانے کا کچھ حصہ بچا ہو تو مجھے دے دے۔ وہ میری اس فرمائش پر بدک گئی تھی، اور بڑے تشویشناک انداز میں اس نے پوچھا تھا، کیوں جی، آپ نے اس کھانے کا کیا کرنا ہے؟ میں زاہدہ کے گھر سے نکلا تو بشیرے اور منظورے سے ملاقات ہو گئی تھی، اور ان کی زبانی ایک اور خطرناک حقیقت ابھر کر سامنے آئی تھی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ سال بھر پہلے ایک رات ریاض اور فیاض کا باپ فتح محمد خون کی الٹیاں کرتے ہوئے موت کے منہ میں چلا گیا تھا۔ اس وقت میں نے فتح محمد کی موت کے حوالے سے بشیرے اور منظورے کی بات پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی، کیونکہ ان لمحات میں میرا ذہن ریاض اور فیاض کے قتل کا معمہ حل کرنے میں مصروف تھا۔ لیکن اب دونوں بھائیوں کی پوسٹ مارٹم رپورٹ نے میرے ذہن میں سوچ کا ایک نیا در واقع کر دیا تھا۔ فتح محمد اگر خون تھوکتا ہوا مرا تھا تو یہ کسی کالے پیلے یا نیلے عمل کا نتیجہ نہیں تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ فتح محمد بھی زہر خورانی کے باعث زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا۔ پولیس کی تفتیشی گاڑی شک کے پیٹرول سے بھاگتی ہے، اور ان لمحات میں میرا شک زاہدہ پروین کی طرف جا رہا تھا۔ زاہدہ ایک جوان، خوبرو اور پرکشش عورت تھی۔ اس کا خود سے ایک دگنی عمر کے شخص کے ساتھ شادی کرنا حلق سے اترنے والی بات نہیں تھی۔ اس قسم کی تفاوتی شادیاں عموماً بڑے بھیانک نتائج لے کر آتی ہیں۔ عین ممکن تھا کہ فتح محمد بھی کسی خطرناک سازش کا شکار ہو کر موت کے منہ میں چلا گیا ہو، اور یہ دونوں بھائی تو پھر بھی زاہدہ کی سوتیلی اولاد تھے۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ ریاض اور فیاض کی پوسٹ مارٹم شدہ لاشوں کو تدفین کے لیے شمشیر پور پہنچا دوں گا، لیکن پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نے میرے ارادے کو بدل دیا۔ میں نے کانسٹیبل مراد علی کو اپنے پاس بلایا اور کہا، مراد علی، تم فوراً شمشیر پور چلے جاؤ۔ جا کر زاہدہ کو بتاؤ کہ ہسپتال سے اس کے بیٹوں کی لاشیں آ گئی ہیں، وہ تھانے آ کر انہیں وصول کر لے، تاکہ تجہیز و تکفین کی تیاری میں کوئی رکاوٹ نہ رہے۔ لیکن ملک صاحب، کانسٹیبل نے کہا، آپ کا پروگرام تو کچھ اور تھا۔ وہ اس پروگرام کی بات کر رہا تھا جس کے مطابق مجھے لاشوں کے ساتھ بذات خود شمشیر پور جانا تھا۔ میں نے کہا، ہاں تم ٹھیک کہتے ہو، پہلے پروگرام کچھ اور تھا، اب کچھ اور ہے۔ تم سے جو کہا ہے بس تم اتنا کرو، باقی باتیں بعد میں ہوں گی۔ ٹھیک ہے جناب، جو آپ کا حکم۔ پھر وہ شمشیر پور روانہ ہو گیا۔ کانسٹیبل میرا بھروسے کا آدمی تھا۔ میں نے کسی خاص مقصد کے تحت اسے پوسٹ مارٹم رپورٹ سے نا آشنا رکھا تھا۔ میری توقع کے عین مطابق 2 گھنٹے کے اندر مراد علی واپس لوٹ آیا، اور وہ اکیلا نہیں تھا، بلکہ اس کے ساتھ تانگے میں زاہدہ پروین بھی تھی، جو یقیناً اپنے بیٹوں کی لاشیں وصول کرنے آئی تھی۔ میں نے فوراً زاہدہ کو اپنے کمرے میں بلایا اور مراد علی سے کہا کہ وہ دروازے کے باہر موجود رہے۔ جب تک میں زاہدہ کے ساتھ مصروف گفتگو ہوں، وہ کسی کو بھی کمرے کے اندر داخل ہونے کی اجازت نہ دے۔ زاہدہ میرے سامنے بیٹھ گئی اور ادھر ادھر نگاہ دوڑانے کے بعد بولی، کہاں ہیں ان دونوں کی لاشیں؟
اس کے استفسار میں گہری تشویش تھی، جیسے جوان بیٹوں کی المناک موت نے اسے توڑ کر رکھ دیا ہو۔ میں اس دوران میں بڑی کھوجتی ہوئی نظروں سے اس کے تاثرات کا ایکس رے کر رہا تھا، اور مجھے اس نتیجے تک پہنچنے میں قطعی کوئی دقت نہیں ہوئی کہ اس کی تشویش بڑی کھوکھلی اور مصنوعی تھی۔ لاشیں میرے کمرے میں نہیں ہیں، میں نے کہا، وہ تھانے ہی میں ہیں، خاص محفوظ جگہ پر ہیں۔ تم ان کی طرف سے پریشان مت ہو، بس تھوڑی سی قانونی کارروائی ہوگی، پھر ریاض اور فیاض کی لاشیں تمہارے حوالے کر دی جائیں گی۔ کیسی قانونی کارروائی؟ میں نے کہا، گھبرانے والی کوئی بات نہیں زاہدہ، تم سکون سے ادھر بیٹھو، میں تم سے چند ضروری سوالات کروں گا اور مطمئن ہونے کے بعد تمہیں جانے کی اجازت دے دوں گا۔ لیکن وہ ہکلائی، اب آپ کون سا سوال کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا نا، میں نے نرم لہجے میں کہا، ڈرنے یا گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ اگر تم نے کچھ نہیں کیا تو؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑ دیا، تو وہ بے ساختہ اضطراری انداز میں بولی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ جبھی تو کہہ رہا ہوں تم پریشان مت ہو، بس 5-10 منٹ میں میں تمہیں فارغ کر دوں گا۔ جی، وہ خود کو سنبھالتے ہوئے بولی۔ اب آپ پوچھیں کیا پوچھنا ہے؟ میں نے کہا، زاہدہ، تم نے وقوعہ کی رات دونوں بھائیوں کی فرمائش پر ان کی پسندیدہ ڈشیں کڑی چاول اور کھیر بنائی تھیں۔ انہوں نے ڈٹ کر کھایا اور لگ بھگ 9 بجے رات وہ سونے کے لیے باڑے میں چلے گئے۔ میں نے ٹھیک کہا نا؟ جی، وہ دوپٹے کے پلو سے پیشانی کا پسینہ پہنچتے ہوئے بولی۔ وہ اکتوبر کا مہینہ تھا اور فضا میں خنکی تھی۔ اس موسم میں پیشانی کے عرق آلود ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اگر زاہدہ کا ماتھا نم ہوا تھا تو اس کا ایک ہی مطلب تھا، اور وہ یہ کہ میرا چلایا ہوا تیر نشانے پر جا بیٹھا تھا۔ ذرا سوچ کر بتاؤ زاہدہ، کیا انہوں نے باڑے میں جا کر بھی کچھ کھایا تھا؟ نہیں جی، وہ تو وہاں جاتے ہی سو گئے تھے۔ انہوں نے گھر میں اتنا زیادہ کھانا کھا لیا تھا کہ مزید کچھ کھانے کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ ویسے بھی وہ باڑے میں جانے کے بعد کچھ کھاتے پیتے نہیں تھے۔ ہاں، یہ تو تم نے مجھے اس دن بھی بتایا تھا کہ اس رات انہوں نے ایسا ڈٹ کر کھایا کہ ہانڈی پتیلے سب خالی ہو گئے، حتیٰ کہ جب میں نے تم سے کھانے کی فرمائش کی تو تمہیں معذرت کرنا پڑی تھی، ہے نا زاہدہ؟ جی، یہ سب تو ہے، لیکن آپ دوبارہ مجھ سے یہ سب کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں نے اس کے استفسار کو نظر انداز کرتے ہوئے سخت لہجے میں سوال کیا، کیا اس رات تم نے بھی کڑی چاول اور کھیر کھائی تھی؟ جی ہاں، میں نے بھی خوب پیٹ بھر کر کھایا تھا۔ پھر تم ابھی تک زندہ کیسے ہو؟ جی؟ میرا سوال کسی ہتھوڑے کی مانند اس کے سر پر لگا۔ میں نے تلخی سے کہا، ہاں زاہدہ، اس کھانے کو کھا کر کوئی بھی زندہ نہیں رہ سکتا تھا، جیسا کہ وہ دونوں بھائی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے اور لیکن ریاض اور فیاض کو تو کلہاڑی کے وار کر کے موت کے گھاٹ میں اتارا گیا ہے۔ وہ میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی چالاکی سے بولی، یہ تو تمہارا خیال ہے زاہدہ، ورنہ حقیقت اس سے بہت مختلف ہے۔ کہ کیا ہے حقیقت؟ وہ دوبارہ اپنی پیشانی کا پسینہ صاف کرتے ہوئے مستفسر ہوئی، تاہم اس مرتبہ اس کے لہجے میں جارحت کے بجائے نقاہت کا عنصر شامل تھا۔ میں نے کہا، حقیقت یہ ہے زاہدہ کہ وقوعہ کی رات دونوں بھائیوں کے شکم میں جو کھانا اترا وہ زہریلا تھا، جسے کھاتے ہی وہ پہلے نیم بے ہوش ہوئے، پھر یہ نیم بے ہوشی گہری نیند میں بدل گئی، ایسی نیند جس سے کوئی بیدار نہیں ہو سکتا۔ لیکن مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ وہی کھانا تم نے بھی کھایا اور ابھی تک زندہ سلامت ہو۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ اس کے چہرے اور آنکھوں کے تاثرات سے پتہ چلتا تھا کہ وہ خود کو کسی منجدار میں گھرا ہوا محسوس کر رہی ہے۔ آخری سنبھالا لینے کی کوشش کرتے ہوئے اس نے پوچھا، آپ کس بنا پر یہ بات کہہ رہے ہیں؟ میں نے میز کی دراز کی جانب ہاتھ بڑھایا، میں اس سلسلے میں کچھ نہیں کہہ رہا۔ پھر اس نے پوچھا۔ میں نے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ اس کے سامنے ڈالتے ہوئے کہا، اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ دونوں بھائیوں نے زہریلا کھانا کھایا اور سو گئے، پھر کچھ ہی دیر کے بعد ان کی موت واقعہ ہو گئی۔ موت کا وقت رات 10 اور 11 بجے کے درمیان بتایا گیا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا ہے کہ جب آدھی رات کے بعد ان پر کلہاڑیاں برسائی گئیں تو وہ زندگی کی قید سے آزاد تھے، اسی لیے ان کی طرف سے کسی قسم کی کوئی مزاحمت دیکھنے کو نہیں ملی۔ زاہدہ، یہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ہے جو ایک قابل سرجن کی نگرانی میں تیار کی گئی ہے۔ تم اس میں درج حقائق کو نہ تو جھٹلا سکتی ہو اور نہ ہی چیلنج کر سکتی ہو۔ اگر اپنی خیریت چاہتی ہو تو سچ سچ بتا دو، تم نے اس رات کھانے میں کیا ملایا تھا؟ میں نے کسی چیز میں زہر نہیں ملایا، وہ نیم احتجاجی لہجے میں بولی، تاہم اس کی آواز میں کوئی دم خم نہیں تھا۔
मैं उनको क्यों मारना चाहूंगी? मैं तो उन्हें अपनी सगी औलाद से ज्यादा समझती थी। और तुम रियाज और फयाज को सगी औलाद से ज्यादा समझती थी? मैंने उसकी बात काटते हुए तंजिया लहजे में कहा। और फतेह मोहम्मद को अपना सगा शोहर, है ना? उसने चौंक कर ऐसी नजरों से देखा जैसे मैं कोई थानेदार नहीं, बल्कि कोई मौत का फरिश्ता हूं। वो कपकपाती हुई आवाज में सिर्फ इतना कह सकी, ये फतेह मोहम्मद का जिक्र कहाँ से निकल आया?" फतेह मोहम्मद का जिक्र इसलिए निकल आया कि मुझे यकीन है उसे भी जहर देकर मौत के घाट उतारा गया था। उसकी हिम्मत जवाब दे गई, मरियल से लहजे में बोली, ये आप क्या कह रहे हैं थानेदार साहब? मैं जो भी कह रहा हूं वो तुम बड़ी अच्छी तरह समझती हो जायदा। मुझे सख्ती पर मजबूर ना करो। तुम औरत जात हो, तफ्तीश के कठिन मराहिल को झेल नहीं सकोगी। सीधी तरह अपने जुर्म का इकरार कर लो, वरना... मैंने धमकी आमेज लहजे में अपना जुमला अधूरा छोड़ा तो वो खौफजदा अंदाज में अपनी गर्दन को सहलाते हुए बोली, वरना..." मैंने बदस्तूर सख्त लहजे में कहा, "वरना मुझे मजबूरन फतेह मोहम्मद की बची कुची लाश को कब्र से निकलवा कर उसका भी पोस्टमार्टम करवाना पड़ेगा। फिर दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा।" पानी? उसकी आवाज किसी गहरे कुएं में से आती महसूस हुई। मैंने कहा, "मैंने अभी पानी और दूध का जिक्र किया है। फिक्र ना करो, तुम्हें पानी भी मिलेगा और दूध भी। लेकिन अभी बहुत से सवालात बाकी हैं। वो काला कलोटा सांडनुमा तुम्हारा तायाजाद सुल्तान तो गांव में ही है ना? मैं अभी 4 सिपाहियों को भेजकर उसे थाने बुलवाता हूँ। मेरा ख्याल है अगर मैं उसे तफ्तीश की चक्की में डालूं तो उसकी जबान से बड़े मुफीद इंकशाफात होंगे। तुम्हारा क्या ख्याल है जाहिदा परवीन?" उसने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, क्योंकि वो जवाब देने की हालत में ही नहीं थी। मैंने बगौर उसका जायजा लिया। खौफ और दहशत की ताब ना लाते हुए वो बेहोश हो चुकी थी। मैंने उसे होश में लाने की कोशिश करते हुए 2 कांस्टेबल को शमशीरपुर की जानिब दौड़ा दिया, ताकि वो सुल्तान नामी उस बंदे को पकड़कर फौरन मेरे पास ले आएं। लेकिन अफसोस कि वो फौरी तौर पर दस्तयाब ना हो सका। वो पूरे गांव में कहीं नहीं मिला। बाद अज़ां जब मैं जाहिदा को होश में लाने में कामयाब हुआ तो उसने इकबाल जुर्म करते हुए ये भी बता दिया कि सुल्तान एक दिन के लिए जलाल नगर गया है और कल सुबह वापस आएगा। सुल्तान जाहिदा का शरीक जुर्म था, लिहाजा मैं हाथ पर हाथ रख कर उसकी वापसी का इंतजार नहीं कर सकता था। मैंने उसी वक्त 3 कांस्टेबल्स की एक टीम जलाल नगर रवाना की। वो रात होने से पहले कामयाब लौटे। सुल्तान को वो गिरफ्तार करके अपने साथ लाए थे। जब सुल्तान ने देखा कि जाहिदा ने पुलिस की तहवील में इकबाल जुर्म कर लिया है तो उसने सारा इल्ज़ाम जाहिदा पर डाल दिया। उसके मुताबिक वो जाहिदा के बहकावे में आ गया था। जाहिदा ने उससे वादा किया था कि अगर वो इसका काम कर दे तो वो सुल्तान से शादी कर लेगी। उसने सुल्तान को बावर करवा दिया था कि रियाज और फयाज इस शादी में सबसे बड़ी रुकावट साबित हो सकते हैं। अगर वो ये रुकावट हटा दे तो फिर दुनिया की कोई ताकत उन्हें एक होने से नहीं रोक सकती। सुल्तान का कोई आगे पीछे नहीं था और उसकी शक्ल सूरत की वजह से अभी तक शादी भी नहीं हुई थी। जाहिदा की सूरत में उसे बैठे बिठाए एक हसीन और जमील औरत मिल रही थी, और ऐसी औरत कि जो जमीन और जायदाद की मालिक भी थी। वो लालच में आ गया। जाहिदा की पेशकश में उसके लिए बड़ी कशिश थी, लिहाजा वो आग और खून के उस खेल में आंखें बंद करके कूद गया। उसी ने जाहिदा को एक सरीउल असर जहर ला कर दिया, और जाए वकुआ को किसी इंतकामी कार्रवाई का रंग देने के लिए उसने मुर्दा भाइयों की लाशों पर कुल्हाड़ी के वार करके बुरी तरह बिगाड़ दिया। फिर एक ऐसी लर्जा खेज कहानी ने जन्म लिया जिसमें शामिल खूनी वाकयात व हालात और आमाल का कुछ ऐसा ही नतीजा निकला करता है। सुल्तान ने रियाज और फयाज वाले मामले में जाहिदा का शरीक जुर्म होने का इकरार तो कर लिया था, लेकिन फतेह मोहम्मद को मौत से उसने कतई ला इल्मी का इजहार कर दिया। वो कारनामा जाहिदा ने अपने बल बूते पर अंजाम दिया था। रियाज और फयाज से निमटना उसके बस की बात नहीं थी, लिहाजा बड़ी मक्कारी से उसने सुल्तान को इस्तेमाल किया था। मैंने एक मौके पर जाहिदा से सवाल किया, अगर ये मामला दब जाता तो क्या तुम वाकई सुल्तान से शादी कर लेती? क्या मैं आपको इतनी बेवकूफ़ नजर आती हूँ? उसका जवाब बड़ा मायनी खेज था। नहीं। मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाई और चुभते हुए लहजे में पूछा, अगरचे तुम इतनी अहमक नहीं हो, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि तुमने फतेह मोहम्मद से क्यों शादी की थी? तुम दोनों की उम्रों में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क था। आप ठीक कहते हैं थानेदार साहब, हमारी उम्रों में तकरीबन आधे आधे का फ़र्क था। लेकिन वो एक साहिब जायदाद और ज़मींदार था, और मुझे उम्मीद थी कि...
وہ جملہ نامکمل چھوڑ کر معنی خیز انداز میں چپ ہو گئی تو میں نے جلدی سے کہا، تمہارا یہی خیال تھا نا کہ فتح محمد سال ڈیڑھ سال میں اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا، لیکن وہ ساٹھا پاٹھا ثابت ہوا۔ نہ صرف یہ کہ وہ تم سے شادی کے بعد دوبارہ جوان ہونے لگا، بلکہ شادی کے دوسرے سال ہی تمہارے بطن سے اس کی اولاد بھی پیدا ہو گئی۔ اس صورتحال نے تمہیں خاصا مایوس کر دیا ہوگا۔ جب تم نے اپنا منصوبہ ڈوبتا ہوا دیکھا تو تم نے سوچا کہ جو کام قدرتی انداز میں نہیں ہوا اسے تم اپنے ہاتھوں سے انجام دو گی، اور پھر ایک رات فتح محمد خون اگلتا ہوا موت کے منہ میں چلا گیا۔ زاہدہ نے کوئی جواب دینے کے بجائے گردن جھکا لی۔ یہ اس کے بھیانک جرم کا خاموش اقرار تھا۔ بعد ازاں اس نے اپنے تفصیلی بیان میں بتایا کہ یہ ٹھیک ہے کہ اس نے زمین و جائیداد کے لالچ میں خود سے دوگنی عمر کے شخص سے شادی کی تھی، لیکن وہ ریاض اور فیاض سے کسی نوعیت کی دشمنی نہیں رکھتی تھی۔ یہ سارا فساد اس کے سگے بیٹے فرمان علی کی پیدائش کے بعد اٹھا تھا۔ جیسے جیسے فرمان علی بڑا ہو رہا تھا، دونوں بھائیوں کے تیور بدلتے جا رہے تھے۔ وہ فرمان علی کو اپنے لیے ایک خطرہ محسوس کرنے لگے تھے۔ ان کا خیال تھا فتح محمد کے صرف وہی وارث ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے فتح محمد کے کان بھی بھرنا شروع کر دیے تھے۔ فضا کا رنگ بدلتا دیکھ کر زاہدہ نے اس گھر میں اپنے اور اپنی اولاد کے لیے بہت خطرہ محسوس کیا، چنانچہ ایک رات اس نے فتح محمد کا کام تمام کر دیا۔ چند ماہ امن و امان سے گزر گئے، پھر ریاض اور فیاض کے رویے میں نمایاں تبدیلی آنے لگی۔ زاہدہ نے محسوس کیا کہ وہ دونوں اسے اور اس کے بیٹے کو ٹھکانے لگانے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ یہ وہ کیسے ہونے دیتی؟ اس سے پہلے کہ وہ دونوں ان کے خلاف کوئی چال چلتے، اس نے سلطان کی مدد سے انہیں صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ زاہدہ کے اقبالی بیان میں کس حد تک حقیقت تھی، اس کو چیک کرنا ممکن نہیں تھا، کیونکہ اس کے بیان کی تصدیق یا تردید صرف وہ دونوں بھائی ہی کر سکتے تھے جو اب اس دنیا میں باقی نہیں رہے تھے۔ البتہ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ زاہدہ ایک لالچی، سازشی اور مجرم ذہن عورت تھی۔ زمین جائیداد کا لالچ اور دولت کی ہوس بہت ہی گھناؤنی اور خطرناک ہوتی ہے۔ یہ اپنے بیگانے کا فرق مٹا کر انسان کو تباہی اور بربادی کے عمیق غار میں پھینک دیتی ہے۔ یہی حرص اور ہوس زاہدہ کو بھی لے ڈوبی۔ جس مقصد کے حصول کے لیے اس ایک نے 3 انسانی جانوں کو ختم کر ڈالا، وہ پورا نہ ہو سکا۔ وہ اپنے گلے میں 3/1 کا توق سجا کر جیل چلی گئی۔ اسے تو اپنے کیے کی سزا ملی سو ملی، لیکن اس کے کرتوتوں کا سب سے زیادہ خمیازہ ننھے فرمان علی کو بھگتنا پڑا۔ وہ معصوم 2 سال کی عمر میں باپ کی شفقت سے محروم ہوا، اور 3 سال کی عمر میں ممتا کی گود اس سے چھن گئی۔ پتہ نہیں اس جھمیلے میں اس بیچارے کا کیا قصور تھا۔